बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, ये हफ्ता कैसा रहेगा? आइए बात करते हैं सबसे पहले बुर्ज अमल यानी एरीज मेष राशि की। बुर्ज अमल की बात करें तो हफ्ते के शुरू में एक तो कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा आपका बढ़ने जा रहा है, दूसरा को इज़्ज़त मान मर्तबा भी मिलने जा रहा है। लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, थोड़ी सी ज़रा अपनी ईगो पे कंट्रोल कीजिएगा। गुस्सा बात बात पे ज़रूर आपको आएगा, लेकिन रैश होने की ज़रूरत नहीं है आपको। औलाद की तरफ से भी कोई खुशखबरी मिल सकती है, आपके कोई गवर्नमेंट लेवल में कोई काम रुके हुए हैं वो भी आपके लिए जो सा बिल्कुल उसमें कोई आपको जो सा अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। इनकम ऑफ सोर्स जोन से हैं उसके जोन से ना कोई ऐसे ज़राए पैदा होंगे जिससे आपको कोई इनकम ऑफ सोर्स में कोई बेहतरी आना शुरू हो जाएगी, कोई नए भी बन सकते हैं आपके इनकम ऑफ सोर्स। और जो फीमेल है उनको भी अपने जज्बात पर काबू रखना होगा, और जो 45 साल की उम्र में या जिनको कोई ब्लड प्रेशर का मसला है उनको भी थोड़ा सा जो सा ना अपने गुस्से पर कंट्रोल करना होगा। इस हफ्ते के शुरू में 17 और 18 तारीख जो सी है उसमें कुछ चीज़ें जो सी है बेहतरी की तरफ बढ़ेंगी, सोशल एक्टिविटी भी बढ़ेगी, कोई खुशखबरी भी मिल सकती है। लेकिन एक बात का ख़ास आपको ख्याल रखना होगा, जैसे ही कमर दर्द कर्ब शुरू होगा 19-20 तारीख, ये दो डेटें जो सी हैं इसमें जो सा ना आपको थोड़ा सा एहतियात से चलना होगा। सेहत के हवाले से थोड़े से अपने मामला जो अगर कोई आपको किसी चीज़ का अंदेशा है या कोई चीज़ जो सा आपको पता है कि मैं ओवर ईटिंग से या इस चीज़ से जो बद परहेज़ी जो करने से मुझे कोई सेहत के कोई मामला जो से है वो बिगड़ सकते हैं, तो उससे ज़रा परहेज़ करने की कोशिश कीजिएगा। और दूसरी बात, थोड़ा सा लेन देन में थोड़ी सी रुकावटें पैदा हो सकती हैं, लेकिन ये कमर दर्द कर्ब के दौरान ही उस जैसे ही 21 और 22 तारीख को वो आपके लिए बड़ी बेहतरी का साइन है। उसमें आपके लिए कोई इमिग्रेशन के हवाले से कोई आपको जो सा कोई आपका काम रुका हुआ वो हो सकता है, बैरून मुल्क से कोई कॉल आ सकती है। और यहाँ तक कि आपके अगर कोई सफ़र का कोई इरादा बना हुआ है तो वो भी इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल हो सकता है। डेली वेजेस पे काम करने वालों के लिए सिर्फ 19 और 20 तारीख जो सा उसमें थोड़ा सा आपको एहतियात करना होगी, बाकी सारा हफ्ता आपके लिए बेहतर है। और ज़वाजी ज़िंदगी में बिल्कुल बेहतरी आएगी। मैं फिर यहाँ पे अपनी बात दोहराऊँगा, थोड़ा सा अपनी ईगो पे कंट्रोल रखिएगा और बात बात पे जो सा जो गुस्सा करने की कोशिश मत कीजिएगा। कुछ माहौल ऐसा भी पैदा हो सकता है कि जिसमें आपको बात बात पर गुस्सा आ सकता है, लेकिन ज़रा कंट्रोल कीजिएगा, यही आपके हक़ में बेहतर है। 22 और 23 तारीख को जैसे ही विश योग लगेगा 10वें घर में, वहाँ पर आकर सोशल एक्टिविटी बढ़ेगी, मेहनत तो ज़्यादा करनी पड़ेगी लेकिन उसका बेनिफिट सो रहेगा। लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है। अपने रोज़मर्रा के काम काज में जो सा ना इन 22 और 23 तारीख को ज़रा जितनी आप अपने आप को चार्ज करेंगे वही आपके लिए बेहतर होगा। और कोई अगर जो बाकायदा अपने जिन्होंने कोई CV वगैरह दी हुई है, कोई अपनी मुलाजमत के हवाले से या गवर्नमेंट के महकमे में जो बाकायदा वाबस्ता है, उनको सिर्फ 22 और 23 तारीख को ज़रा एहतियात से चलना होगा, सिर्फ अपने दफ्तरी माहौल में। यहाँ पर आकर आपको जो सा ना किसी के साथ भी जो सा कोई लड़ाई झगड़े की तरफ बच जाने की कोशिश कीजिएगा, कोई ने बिल्कुल। और दूसरी बात यह है कि आपके जो कोई अदालती मामला चल रहे हैं उनको यही आपके लिए सुनहरी मौका है कि उनको जो सा बिल्कुल एहसन और तकवीम और बुर्दबारी से जो सा उन जितने भी जो मामला था उनको हल करने की कोशिश कीजिए। और बिल्कुल हो सकती है, बजाय इसके कि आपको नया को महाज खोल लें तो ज़रा परहेज़ कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। बहरहाल आपने बाकायदा 19 और 20 तारीख को दूध, चावल, चीनी, ये 3 चीज़ें जो सी है, चाहे चावल दे दें, चाहे चीनी दे दें, चाहे दूध किसी को दे दें अल्लाह के नाम का, ये आपने बिल्कुल जो सा ना देना है 19 और 20 तारीख को। ये 2 दिन आपने बिल्कुल नहीं भूलने। और अस्तगफुरुल्लाह का जितना होता है विर्द करे, दरूद पाक का विर्द करे, ये आपके लिए बेहतर है। इंशाअल्लाह ताला सूरज आपके घर में आ चुका हुआ है, बिल्कुल आपको इसका फल मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। वारत की तरफ से भी फ़ायदा हो सकता है, ज़मीन और जायदाद के हवाले से वरासत के मामला भी जो बिगड़े हुए थे वो भी अब जो सा राय रास्त पे आ सकते हैं। लेकिन इस महीने, इस हफ्ते जो सा ना आपको कोई ना कोई इज़्ज़त और मर्तबा ज़रूर मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। आपके लिए इस हफ्ते का लकी नंबर 9 और 5 है। बुर्ज सौर यानी टॉरस वृश्चिक राशि, बिल्कुल आपके भी नए सोर्स बनने जा रहे हैं इनकम के हवाले से, और कोई आपकी छोटी मोटी जो सी है वो ख्वाहिश भी पूरी होने जा रही है।
والد کی طرف سے بھی آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے، اور آپ کے کوئی باقاعدہ جو ان سے ملازمت کے حوالے سے یا آپ کا کوئی گورنمنٹ کے حوالے سے جو ان سے نا ٹورس والوں کو بھی جو ان کے معاملات رکے ہوئے تھے ان میں بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور کوئی نہ کوئی خوشخبری ملنے جا رہی ہے۔ اس ہفتے کے شروع کے دن میں جو ان سے نا ایک تو آپ کو کہیں نہ کہیں سے انسپیکٹڈ طور پر جو ان سے آپ کو کہیں نہ کہیں سے پیسے آئیں گے، لیکن 19 اور 20 تاریخ کو ذرا صحت کا خاص خیال رکھیے گا، یہ آپ کے لیے بالکل ضروری ہے۔ اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ اپنے ماموں کے خاندان سے جو ان سے نا آپ کو کوئی بری خبر مل سکتی ہے، کوئی جس سے آپ کو کوئی جذباتی جو ان سے کوئی دھچکا بھی لگ سکتا ہے۔ اور ازدواجی زندگی میں جو ان سے تھوڑا سا دیکھ بھال کے چلے گا، ابھی ازدواجی زندگی میں یا بزنس میٹر میں یا آپ کے لائف پارٹنر یا بزنس پارٹنر میں جو ان سے نا تھوڑے سے اس کے کچھ سائن کچھ اچھے نہیں ہیں، اس میں تھوڑا سا آپ کو دیکھ بھال کے چلنا ہوگا۔ کچھ چیزیں جو ان سی ہیں وہ باقاعدہ ایگو کا مسئلہ بنی ہوئی ہیں، لیکن اگر آپ تحمل سے بردباری سے ڈائلاگ کی طرف جائیں اور سامنے والے کو موقع دیں بات کرنے کا، تو معاملات کافی حد تک جو ان سے بہتر ہو سکتے ہیں۔ صحت کا بالکل 19 اور 20 کو خاص خیال رکھنا ہوگا، اور خاص طور پر جن کو کوئی مہلک بیماری میں مبتلا، جن کو کوئی سٹمک میں پرابلم ہے، ان کے لیے یہ 2 دن بڑی احتیاط کے دن ہے۔ بالکل آپ نے بد پرہیزی کی طرف نہیں جانا، اس سے ذرا تھوڑی سی آپ کو جو ان سے احتیاط کرنا ہوگی۔ اب امیگریشن کے حوالے سے کچھ معاملات ابھی بھی تھوڑے سے اٹکے ہوئے ہیں، بدستور جو پچھلے ہفتے جس طرح تھے اسی طرح یہ بھی رہیں گے، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی جو ان سے نا کچھ ایسی کوئی آپ کو خبر مل سکتی ہے جس سے آپ کے جو باہر جانے کے کوئی مسئلے مسائل ہے اس میں کوئی آپ کی کوئی راہ جو ان سی ہے وہ بالکل ہموار ہو سکتی ہے۔ بزنس میں بہتری آئے گی، بھاگ دوڑ تو آپ اس وقت بہت زیادہ کر رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا کہ اپنے بزنس میں کسی بھی لین دین کے معاملات میں یا کوئی نیا کانٹریکٹ سائن کرتے وقت جو بھی آپ نے کرنا ہے اس میں لاپرواہی یا غیر ذمہ داری کا مظاہرہ مت کیجیے گا۔ جو کام ابھی کا ہے وہ ابھی کرنا ہے، کل پہ مت چھوڑیے گا، بلکہ گھنٹوں پہ بھی مت چھوڑیے گا۔ ذرا سی آپ نے کوتاہی کی تو اس میں تھوڑا سا معاملات کافی جو ان سے وہ ڈیلے ہو سکتے ہیں۔ ازدواجی زندگی میں بالکل بہتری آ سکتی ہے، لیکن میں پھر کہوں گا آپ کو وہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اب باقاعدہ جو ان سے کس طرح اپنے ازدواجی معاملات کو لے کے چلنا ہے۔ والدہ کی صحت کا ذرا خاص خیال رکھیے گا، 20 اور 22 تاریخ جو ان سی ہے والدہ کی صحت کے حوالے سے کوئی چنتا اٹھ سکتی ہے، اور والد کے ساتھ جو ان سے نا آپ کے معاملات پچھلی باقاعدہ جو پیچھے ماضی میں چلتے آ رہے ہیں وہ جو ان سے معاملات جو ان سے وہ بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ باقاعدہ والد کے ساتھ زیادہ اٹیچ رہیں گے تو آپ کو کوئی مالی فائدہ بھی ہو سکتا ہے، زمین و جائیداد کے حوالے سے بھی آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ لہذا ٹورس والوں کو جو ان سے نا جنہوں کو کوئی امپورٹ ایکسپورٹ کا کام ہے ان کو جو ان سے نا 22 اور 23 کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ جن کا ٹریڈنگ کا کام ہے یا جو آئی ٹی سے وہ بچتا ہے ان کے لیے جو ان سے نا یہ ہفتہ بالکل صرف 20 اور 22 تاریخ نکال کے باقی سارا ٹھیک رہے گا۔ اولاد کے معاملات میں بھی کچھ جون سی چیزیں وہ بہتری کی طرف آنا شروع ہو چکی ہوئی ہیں، اور جن کے کوئی لو اور رومانس کے کوئی معاملات ہیں ان میں اب آپ کو تھوڑا سا پریکٹیکل ہونا پڑے گا، خیالی دنیا سے باہر نکلنا پڑے گا، یہی آپ کے لیے بہتری ہے۔ مذہبی سفر کا بالکل پروگرام بن سکتا ہے اور بننا بھی چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے تو بالکل سفر کرے مذہبی، چاہے وہ عمرہ یا زیارتوں کی طرف اگر آپ کا کوئی جانے کا ارادہ بنتا ہے تو بالکل دیر مت کیجیے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک خیال بھی رکھیے گا اپنے سے نچلے طبقے کے لوگوں کا جو ان سے نا ان کو جو ان سے نا ان کی مدد کچھ اس طرح کیجیے گا تاکہ تیسرے ہاتھ کو بالکل پتہ نہ چلے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہفتہ بالکل آپ کے لیے ٹھیک رہے گا۔ باقی جو معاملات ہیں جو میں نے آپ کو ڈیٹ بتائی ہے اس میں ذرا احتیاط کیجیے گا۔ آپ نے جو ان سے نا اس ہفتے باقاعدہ جمعے اور ہفتے کے دن جو ان سے آپ نے سفید تل جو ان سے وہ پرندوں کو ڈالنے ہیں، اور دودھ کا پیکٹ لیٹر یا 1.5 لیٹر کا پیکٹ وہ کسی فقیر کو دے رہا ہے، اور سورہ فاتحہ باقاعدہ 33 مرتبہ صبح 33 مرتبہ شام پڑھنی ہے، بلکہ ہر نماز کے بعد پڑھ لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ رمضان کا مہینہ ہے، درود پاک کثرت سے پڑھیے گا۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 7 اور 2 ہے۔ برج جوزا، متھن راشی، جیمنائی، تیسرے گھر کی بات کریں تو اس ہفتے کے شروع میں طبیعت تو بڑی چنچل اور رومانٹک رہے گی، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ آؤٹنگ کو بھی دل کرے گا، دوستوں کے ساتھ بھی جو ان سے میل ملاقات زیادہ بڑھیں گی۔ رمضان کا مہینہ ہے، کچھ دوستوں کی طرف افطار پارٹی کا بھی سلسلہ رہے گا، لیکن 20 اور 21 تاریخ کو
इन 2 तरीक़ों में जो है ना अपनी सेहत का आपको ज़रा ख़ास ख्याल रखना होगा। यहाँ पर आकर कुछ आपके अखराजात भी बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर आप पर कुछ थोड़ी सी रोज़गार की चिंता आपको सताना शुरू करेगी, और ये भी हो सकता है कि कोई आपकी अपनी गलती की वजह से कोई आपका जो सा को माली खसारा भी हो सकता है, या आप किसी को उधार देते हैं बाद में आपको पछतावा लग जाए। बल्कि तो उधार देने की कोशिश मत कीजिएगा। अगर तो आपको अल्लाह पाक ने इस्तिताअत दी हुई है तो दे दीजिएगा, वरना ये ज़रूर समझ लीजिएगा जब आप किसी को देंगे तो वो वापसी जो सी है वो उसमें डिले भी हो सकती है, नामुमकिन भी है। ये दोनों चीज़ों को मद्देनज़र रखने की कोशिश कीजिएगा। ख़ास तौर पर जिनको कोई यूरल का मसला है उनके लिए बाकायदा इन 2 तरीक़ों को बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। डॉक्टर से ज़रूर रजू कीजिएगा और ओवर ईटिंग की तरफ और बद परहेज़ी की तरफ जाने की कोशिश मत कीजिएगा। हाँ, 22 और 23 तारीख ये 2 तरीक़े जो उनसे आपके लिए बड़ी अहम है। वहाँ पर आकर जो ना आपके बिज़नेस में कुछ अचानक तब्दीली आ सकती है, कोई तेज़ी आ सकती है, और यहाँ तक कि आपके साथ कोई जो सा माली लिहाज से कोई नया कॉन्ट्रैक्ट साइन हो सकता है। बिल्कुल शराकत भी यहाँ पर बनती है आपकी। अगर आपका कोई स्लीप पार्टनर आपको आपके दरवाजे पर दस्तक दे तो बिल्कुल ना मत कीजिएगा। हाँ, जिनका कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार है उनके लिए भी जो है ना इस हफ्ते की 22 और 23 तारीख बहुत अहम है। यहाँ पर आकर आपको जो है ना कोई नया कॉन्ट्रैक्ट साइन हो सकता है। जिनका मोबाइल फ़ोन गाड़ियों का जिनका कोई बिजनेस है उनके लिए भी जो है ना कोई माली फ़ायदा होने जा रहा है। जेमिनी वालों के लिए देखें, जुपिटर बिल्कुल आपके 10वें घर में जो है वो ट्रांसफर कर चुका हुआ, जो आपके खाना माल 5वीं नज़र। अब आपके लिए जो है ना सबसे बेहतरीन बात यह है कि आपका कहीं ना कहीं से जो है ना माली असबाब जो है वो आपकी बेहतरी की तरफ आपको कहीं ना कहीं से रब की ज़ात पाक मेहरबानी फरमाएगी। जितने भी क्राइसिस और बुरे हालात थे फाइनेंशियली तौर पर वो अब ख़त्म होते जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। आगे चल के जो है अल्लाह पाक अपना मुताज रखे, किसी का मुताज ना करे। इंशाअल्लाह ताला मौला पंजतन पाक के सदके बेहतरी आएगी। अपने रब की तरफ देखें। अज़वाजी ज़िंदगी में बिल्कुल बेहतरी आने वाली है, और इंशाअल्लाह ताला अपने आपकी सोशल एक्टिविटी में भी जो माजी में जो उनसे आपके साथ जो कुछ लोगों ने आपके साथ जो भी रवैया अख्तियार किया या आपके ख़िलाफ़ एक प्रोपोगंडे की मुहिम जिन लोगों ने चलाई, वो बिल्कुल वो सारी चीज़ें जो सी हैं धुंधली होना शुरू हो जाएंगी, और आपकी जो है बाकायदा एक नई जो सी है पहचान बनना शुरू होगी, और इसमें बिल्कुल आपको इज़्ज़त व वक़ार में इजाफा होना शुरू हो जाएगा। इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, आजमाए हुए को ज़माने की कोशिश मत कीजिएगा, और ना ही अपने साथ उन लोगों को लेकर मत चलिएगा जिन्होंने आपके लिए फाइनेंशियल और जज्बाती तौर पर मुश्किलात खड़ी करे हों। लेकिन मैं ये नहीं कहता कि उनको बिल्कुल, लेकिन उनके साथ रवैया बिल्कुल बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। अपना एटीट्यूड मत बदलिएगा। हाँ, अपने रोज़गार के मामलात में या अपने बिज़नेस के मामलात में आपने जो भी मुशावरत करनी है अपने लाइफ पार्टनर के साथ ज़रूर कीजिएगा, और बिज़नेस पार्टनर के साथ जो है ना कुछ चीज़ें जो है वो शेयर करने की कोशिश करें। लोगों की बातों में आने की बिल्कुल कोशिश मत कीजिएगा। और जो जादू टूने या तोहम परस्ती की तरफ जो आपके पिछले माजी में बड़े रुझानात जो बड़े हुए थे उनको अब ख़त्म करने की कोशिश कीजिए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतरी करेगा। इमिग्रेशन के हवाले से या बैंकिंग के लोन के हवाले से कुछ जो उनसे मामला थे वो बेहतरी की तरफ आएंगे। बिल्कुल जिन्होंने लोन अप्लाई किया हुआ उनको उनके जो भी उनकी कोई कानूनी जो भी उनकी कोई डॉक्यूमेंट्स में कोई गलतियां वगैरह थी वो भी अब जो सी है खुद ब खुद का मतलब ये नहीं है कि खुद, लेकिन आपके लिए कुछ ऐसे रास्ते जो उनसे आसानियाँ पैदा हो जाएंगी जिसमें जो आपके सामने चीज़ें पड़ी हुई थी लेकिन वो आपकी दस्तरस नहीं थी तक, या मामला डिले होते जा रहे थे, वो सब खत्म हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर आप नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो बिल्कुल यही मौका है। कोई नई जायदाद या प्रॉपर्टी वगैरह सेल करना चाहते हैं तो उसमें आपको बिल्कुल बेहतरी हो सकती है। सफ़र इस हफ्ते की जो है 22 और 23 तारीख के लिए बहुत अहम है आपके लिए। यहाँ पर कोई आपको बाकायदा बैरून मुल्क से कॉल भी आ सकती है। जो फीमेल वर्किंग वूमेन है उनके लिए ये हफ्ते में सिर्फ आपको जो है ना मेहनत तो आपको बहुत ज़्यादा ये हफ्ता करवाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन उसका आपको बेनिफिट भी मिलेगा। आपका माली पैकेज भी बनने जा रहा है। जो 50 साल की उम्र से हैं उनको जिनको सांस का मसला है उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, वो ज़रा बिल्कुल अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। इंशाअल्लाह ताला बाकी मामला बेहतर होंगे इंशाअल्लाह ताला। आपने रोज़ाना की बुनियाद पर बाजरा नहीं छोड़ना, बाजरा आपने रोज़ाना डालना है, और कोशिश करनी है कि 101 मरतबा सुबह शाम सूरह कौसर लाजमी पढ़नी है, अव्वल आखिर दरूद पाक लाजमी पढ़िएगा। और जो बीमार हैं उनके लिए ज़रूरी है कि वो आयतल कुर्सी 33 मरतबा पढ़ के जो है ना उसका पानी दम करके ज़रूर पिएँ, और साथ में एक तस्बीह सूरह कौसर साथ करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतरी करेगा। आपके लिए इस हफ्ते का लकी नंबर 6 और 8 है। बुर्ज सरतान, कैंसर, कर्क राशि। अच्छा, जुपिटर बिल्कुल आपके 9वें घर में ट्रांसफर कर चुका हुआ है।
لیکن ایک بات کا خیال رکھے گا، ضروری ہے کہ جوپیٹر آتے ہی اپنا پھل دے گا، یہ بڑے پلانٹ ہے، یہ تھوڑا ٹائم لیتے ہیں۔ یہ ہفتہ تو بالکل ملی جلی کیفیت رہے گی۔ اس ہفتے کے شروع میں گھریلو جون سی ہے ایکٹیویٹی بہت زیادہ رہے گی۔ گھریلو معاملات میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو بالکل الجھاؤ کی طرف لے جا سکتی ہے۔ والدہ کی صحت کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہوگا۔ اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ باقاعدہ آپ کے اپنے سینڈرڈ کا مالک مون جون سا جیسے وہ کمر در رقب یعنی 18 19 اور 20 تاریخ، یہ 3 ڈیٹوں کو جون سا آپ کے لیے بڑا اہم ہے۔ یہاں پر دوستوں کے حوالے سے کچھ چیزیں جون سی نا آپ کو کچھ چیزیں کچھ بے نقاب ہونے جا رہی ہیں، جو آپ بہت بھرم یا آپ کو جن لوگوں پہ بڑے دعوے تھے کہ یہ اس طرح نہیں اس طرح، وہاں پر آ کر کچھ چیزیں جون سی ہیں نا کچھ ایکسپوز ہونے جا رہی ہے، لیکن وہاں پر آ کر جذباتی دھچکا ضرور لگ سکتا ہے۔ ہاں ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا، اپنے کو انکم آف سورس میں جون سا نا جو آپ کے وہ کسی کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، اور نہ ہی اپنے کو بزنس کے حوالے سے کوئی ایسی بات جو ابھی تک جون سا ہے وہ آپ نے پلان کی ہو یا پریکٹیکل طور پہ کر رہے ہو، جب تک اس کا رزلٹ نہیں آتا اس کو بھی جون سا نا لیک آؤٹ کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ اولاد کی طرف سے تھوڑی سی چنتا بڑھ سکتی ہے، لو اور رومانس کے معاملات میں کچھ شک و شبہات پیدا ہو سکتے ہیں، کچھ چیزیں جون سی ہیں وہ بالکل دوری کی طرف بھی لے جا سکتی ہیں۔ ہاں البتہ اس ہفتے کے 21 اور 22 تاریخ کو جون سا نا اس میں تھوڑا سا آپ کو جون سا محنت تو کرنا پڑے گی، لیکن اخراجات بھی بڑھیں گے۔ صحت کا ذرا آپ کو خاص خیال رکھنا ہوگا، یہ ذرا احتیاط کرنی ہوگی، صحت کے حوالے سے جون سا نا آپ کو خاص خیال رکھنا ہوگا، اور خاص طور پر جن کو کوئی کڈنی کے پرابلمز ہیں ان کو جون سا بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا۔ اس ہفتے کے آخر میں باقاعدہ وش یوگ لگنے جا رہا ہے۔ ایک تو چندرما سیٹرن کے ساتھ جون سا آپ کے سینڈرڈ کا مالک جون سا ہے وہ باقاعدہ وبال میں، پہلے کمر در عقرب نیچ راشی کا، پھر وبال میں۔ ازدواجی زندگی میں کچھ جون سا نا کچھ تھوڑی سی جون سا نا کچھ دھندلا کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں، ان کو برائے مہربانی ان کو کلیئر کرنے کی کوشش کیجیے گا، بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کی باتوں پر دھیان دیں یا کسی کے ساتھ یا اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ جو ان سے بالکل بات پہ کوئی بتنگر چھوٹی چھوٹی باتوں کا بتنگر بنانے کی کوشش کریں تو معاملات آگے چل کے خراب ہو سکتے ہیں۔ میں پھر کہوں گا جوپیٹر حالانکہ 9ویں نظر آپ کے سینڈرڈ کو دیکھے گا، لیکن ابھی اتنی جلدی نہیں، تھوڑا ٹائم تھوڑا لگے گا ضرور، لیکن آپ اپنے آپ کو پریکٹیکل طور پر لے کے چلتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ بالکل جذباتی کوئی بھی فیصلہ کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ یہاں پہ 22-23 پہ جا کے جون سا کسی کے ساتھ بزنس پارٹنرشپ، نئی پارٹنرشپ، نئی شراکت بندی یا کسی قسم کا جو بھی ہے نا جن کام کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ کام سے مراد یہ ہے کوئی نئی پارٹنرشپ نہیں آپ نے کرنی۔ ہاں جن کا کنسٹرکشن کا کام ہے ان 2 طریقوں کو جون سا کو آپ کے معاملات بالکل روک سکتے ہیں، ان 2 طریقوں میں آپ کی کوئی پیمنٹ کے حوالے سے کوئی ڈیلے ہو سکتے ہیں، لیکن فکر کرنے کی بات نہیں ہے، یہ تھوڑا سا عارضی ہے۔ سفر بالکل ان 2 طریقوں میں آپ نے بالکل نہیں کرنا، اس میں تھوڑا احتیاط کر کے چلیے گا۔ اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ بالکل اپنے بردر ان لا سے جو انسان کو ادھار لینے کی کوشش مت کیجیے گا، اگر لیا تو معاملہ جو ان سے نا خراب ہو سکتے ہیں آگے چل کے، جو آپ کی ازدواجی زندگی پر اس کا کافی اثر پڑ سکتا ہے۔ ہاں ایک بات، جو لوگ بیرون ملک کا سفر کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے لیے باقاعدہ امیگریشن کے حوالے سے کچھ چیزیں جو سی ہیں ابھی ڈسٹرب کریں گی، تو لیکن فکر کرنے کی بات نہیں ہے۔ کسی ایجنٹ کو آنکھیں بند کیے بغیر پیسے دینے کی کوشش مت کیجیے گا، اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کے ساتھ کوئی فراڈ بھی ہو سکتا ہے۔ گورنمنٹ لیول پر اگر کوئی آپ کا کام رکا ہوا ہے تو اس میں تھوڑا سا جو ہے نا اب آپ کو تھوڑی سی بھاگ دور کرنی پڑے گی، انشاءاللہ تعالیٰ وہ کام آپ کا بالکل ہو جائے گا، اور کوئی نہ کوئی اپنے جو سے آپ کے اپنے سورس جو ہے نا وہ آپ کو تھوڑے سے جو ہے نا اس پر زور لگانا پڑے گا، کام آپ کا ہو جائے گا، یہ نہیں ہے۔ خاص طور پر وفاق میں کو اگر آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہے تو وہ بالکل ہو جائے گا۔ جن کا کوئی ہوٹلنگ کا یا کوئی فاسٹ فوڈ کا کام ہے ان کے لیے بہت بہتری ہے اب آگے چل کے آنے والی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس ہفتے کی جو ان کو باقاعدہ 21 اور 22 تاریخ کو جو 21 تاریخ جو ہے وہ بہت بہتر ہے، یہاں پہ کوئی نیا آرڈر آپ کو مل سکتا ہے، اور جن کا کوئی باقاعدہ بینکنگ کے حوالے سے کوئی معاملات ہیں وہ آپ تیاری پکڑ لیں، اور جو لوگ بینک میں جو کام کرتے ہیں ان کی پروموشن کے جو ہے نا پورے چانس بننے جا رہے ہیں کینسر والوں کے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا، تھوڑا دیکھ بھال کے چلے گا۔ اور جو فیمیل ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے کو جذباتی فیصلہ بالکل آپ نے نہیں کرنا، اور اپنے جذبات پر تھوڑا سا کنٹرول رکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ تھوڑا سے کوئی چاند جو ان سے بالکل پورنماشی کی طرف جا رہا ہے، ٹین ایجز کے بچے
बच्चों के लिए जो उनसे ना मैं बिल्कुल अक्सर अपनी वीडियो में कहता हूँ तो कि जब चाँद पूर्णमासी यानी पूरा चाँद की 14 जब मुकम्मल होने को आता है तो थोड़े से जज्बात को उभारता है, यहाँ पर ज़रा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। और ख़ास तौर पर जो आपके बच्चे कंसेरियन है उनकी एक्टिविटी पर ख़ास नज़र रखिएगा, उनकी तन्हाई पर भी आपको ज़रा लाजमी नज़र रखनी होगी, यही आपके लिए बेहतर है। बहरहाल आपके लिए ज़रूरी है कि बाकायदा 20 और 19 तारीख को दूध, चावल और चीनी आप भी किसी को दे अल्लाह के नाम का, ठीक है। और आपने काम करना है बाकायदा जो उनसे हफ्ते वाले दिन 2 खजूरें जो उनसी हैं, 2 खजूरों का मतलब ये है कि 2 किस्म की खजूरें मिक्स करके जो उनसे ना आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम आपने बाकायदा 101 मरतबा सुबह शाम दोपहर पढ़ना हो, ये 2 गरीबों में तकसीम करनी है, चाहे आधा किलो ले ले, दोनों को मिक्स करना है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा आपके लिए जो उनसे इस हफ्ते का। लेकिन नंबर 2 और 9 है। बुर्ज असद, लियो, सिंह राशि, बिल्कुल आपके सेंटर का मालक उच्च राशि यानी परम उच्च का आ चुका हुआ है 9वें घर में, आपके भाग्यस्थान में, नसीब के घर में। बिरुने मुल्क का सफ़र भी बनता है। बिल्कुल जो लोग सफ़र का में काफ़ी देर से जो भागदौड़ कर रहे थे उनकी भागदौड़ बिल्कुल अब ख़त्म हो चुकी है भैया, या जो बिल्कुल जिन्होंने अपने सफ़र के मामला पेंडिंग किए हुए थे अगर वो इस दौरान सफ़र करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आप ये समझ लें कि जैसे ही आप दूसरे किसी मुल्क में जाते हैं तो आप जो उनसे 2 साल की जो मेहनत है उसको 6 महीने में बिल्कुल आप कवर कर सकते हैं। सफ़र आपके लिए बड़ा मुबारक है और नसीब भी बिल्कुल आपका काम करने जा रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं। अपना एग्जॉल्टेड का इस महीना, बल्कि मैं ये कहूँगा कि इस हफ्ता के महीने को बिल्कुल ज़ाया करने की कोशिश मत कीजिएगा, अपने आप को चार्ज कीजिए और अंत तक मेहनत कर दीजिए। बिल्कुल कुछ चीज़ें जो बिल्कुल आपके दरवाजे पर अब दस्तक देने आ रही हैं, चाहे वो माली तौर पर, फाइनेंशियली तौर पर रहें, या कुछ आपकी बाकायदा वो लोग जो माजी में आपके साथ मुँह बना के खड़े हुए थे वो भी अब आपके साथ जो उनसे ना कदम ब कदम चलने के लिए तैयार खड़े हुए हैं। सिर्फ अब आपको जो उनसे ना निकलना होगा, यही आपके लिए बेहतर है। इस हफ्ते के शुरू में बैरून मुल्क के अलावा अंदरून मुल्क का भी सफ़र पड़ सकते हैं, लेकिन वो काफ़ी कामयाब रहेंगे। बहन भाइयों के साथ थोड़ा सा जो उनसे ना मामला कुछ डिस्टर्ब हो सकते हैं, थोड़े से डिस्टर्ब हो सकते हैं। छोटी छोटी बात पे जो उनसे ना कुछ चीज़ें जो उनसे वो चैपलिश की तरफ जा सकती हैं, लेकिन आप बड़ेपन का मुजाहरा कीजिएगा, चाहे छोटे भी हैं तो। हाँ, 19 और 20 तारीख को जो उनसे ना कोई घरेलू जो उनसे ना कुछ जिम्मेदारियाँ आप पर बनने जा रही हैं, कोई घर के मामलात में कुछ जो उनसा वो खर्चा भी आपको पड़ सकता है, कुछ ज़मीन और जायदाद के हवाले से भी कुछ चीज़ें जो उनसी आपको डिस्टर्ब कर सकती हैं। लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, बजाय इधर उधर के देखने के या अपनी एनर्जी को दूसरे कामों में वेस्ट करने के, सिर्फ अपने फ्यूचर, अपने भाग्य की तरफ ज़रा देखिए। नसीब भी उसी का ही बनता है जो अपने नसीब पर खुद जो उनसा बनाने की कोशिश करे, ये मेरी बात याद रखिएगा। बिल्कुल जो लोग सिर्फ नसीब की आस पर बैठे रहते हैं वो लोग ज़िंदगी में कभी कामयाब नहीं होते। जिन लोगों का ये यकीन होता है कि मेरे करने से सारा कुछ होना है, करना तो रब की ज़ात नहीं है, लेकिन उसमें अल्लाह पाक ने आपको बाकायदा अशरफुल मखलूक़ात हम लोगों को पैदा किया है, तो ज़ाहिर हम कुछ करेंगे तो वो भी करेगा। जब मैंने अपने हिस्से का काम नहीं किया तो मैं दुआ क्या करूँ? अपने हिस्से का काम करने के बाद दुआ का जो उनसा ना उसका एक अपना असर होता है। अब मैं कमरा इम्तिहान में नहीं बैठा तो कहूँ या अल्लाह मुझे पास कर दे, या अल्लाह मुझे पास कर दे, ये कैसे हो सकता है? तो बहरहाल बिल्कुल आप जो उनसे ना अपने आप को बिल्कुल चार्ज कीजिएगा, यही आपके लिए बेहतरी है इंशाअल्लाह ताला। हाँ, इस हफ्ते की 21 और 22 तारीख में जो उनसे ना आपको औलाद की तरफ से खुशखबरी मिल सकती है, को आपको इनकम ऑफ सोर्स नया बनने जा रहा है, आपको कोई बैरून मुल्क से कोई ऐसी कॉल आ सकती है, आपको अचानक जो उनसे कोई बाहर से रकम आ सकती है, और यहाँ पर भी आपको बिज़नेस के वाले से जो उनसे ना आपके माली मामला कुछ बेहतरी की तरफ आप आना शुरू हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अज़दवाजी ज़िंदगी आगे से बिल्कुल बेहतर जाएगी, ये नहीं कि नहीं जाएगी, लेकिन बीवी की तरफ से विरासत के मामलात में कुछ चीज़ें जो उनसे डिस्टर्ब करेंगी, लेकिन आपको जो उनसा थोड़ी खामोशी इख्तियार करना होगी। हाँ, बीवी को अगर विरासत में से कोई हिस्से में कुछ चीज़ें जो उनसी हैं वो उनके रिलेटिव में से, ख़ास तौर पे आपकी बीवी के बहन भाई जो उनसे हैं कुछ ऐसे इतराज़ा या कुछ ऐसी बातें उठाने की कोशिश करेंगे जिसमें आपको गुस्सा तो आएगा, लेकिन आप खामोश रहें तो ज़्यादा बेहतर है उसमें। बिज़नेस बिल्कुल ठीक रहेगा इस हफ्ते,
नया कॉन्ट्रैक्ट भी साइन हो सकता है किसी से जो सा को आपका कोई बाकायदा को पुराना कोई माली तौर पर कोई लेन देन के मामला जो डले हुए थे वो भी आपकी रकम जो सी है वो क्लियर हो सकती है। और इंशाअल्लाह ताला आगे मज़ीद जो सा बेहतरी की तरफ मामला बढ़ेंगे। सफ़र बिल्कुल आपको 22 और 23 तारीख बहुत अहम है आपके लिए सफ़र के हवाले से। हाँ, वालद की तरफ से आपको जो सा ना बिल्कुल कोई फ़ायदा हो सकता है। और आपका भी लियो वालों का भी ख़ास तौर पर जो बैरोक्रेट या 19 से 20वें ग्रेड के 21 ग्रेड के ऑफिसर है उनकी प्रमोशन लाजमी है और उनको कोई नया बिल्कुल नए अख्तियारात भी मिलने जा रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और गवर्नमेंट लेवल के जो लोग हैं उनके लिए भी जो सा माली पैकेज उनका मज़ीद बढ़ेगा और आपको कोई ना कोई अपने महकमे में जो सा कोई इज़्ज़त वक़ार में भी जो सा आपका इजाफा होगा, इसमें कोई दो राय नहीं। फ़ीमेल ख़ास तौर पर जो सी हैं उनको थोड़ा सा ना अपने ईगो पर ज़रा थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, थोड़ी सी ईगो ज़रूर बढ़ेगी। और कुछ लोग जो सा खुशामदी लोग आपके इर्द गिर्द जो सा ना आपसे को अपना मतलब निकलवाने के लिए कुछ आपको जो सा बढ़ावा देंगे, लेकिन बराए मेहरबानी ज़रा देखभाल के चलिएगा। ख़ास तौर पर वर्किंग वूमेन, इसमें देखिए दो तरह के मामला हैं। इसमें आपकी इज़्ज़त वक़ार में भी इजाफा हो सकता है, लेकिन इज़्ज़त वक़ार के साथ साथ ये भी बात है कि कुछ अब इंसान को कुछ लोग जो बिल्कुल आपकी किरदार कशी पे भी जो उनसे कुछ उंगली उठाने की कोशिश करेंगे, लेकिन अगर आप चाहेंगी तो कुछ भी नहीं हो सकता। ख़ास तौर पर वर्किंग वूमेन है, बिल्कुल उनको लिमिट में रखने की कोशिश कीजिएगा, यही आपके लिए बेहतरी है। जितना लिमिट में रखेंगी उतना जो सा आपके लिए बेहतर होता चला जाएगा। मेहनत तो ये हफ्ता आपके लिए करवाएगा, लेकिन उसके अंत तक जो सा मेहनत के बावजूद आपको उसका बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। औलाद के मामला में मैंने पहले कहा था, आपको बिल्कुल खुशखबरी मिलने जा रही है। उनके तलीम के हवाले से कोई जो मामला थे वो भी बेहतर होने जा रहे हैं। और जो लोग बाकायदा जिनका मोबाइल फ़ोन्स का कारोबार है या जो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, ऑयल का काम है जिनका, और बाकायदा प्लास्टिक का काम है, उनके लिए भी ये हफ्ता जो सा बिल्कुल बेहतर रहेगा। लियो वाले को चाहिए कि वो बाकायदा इस हफ्ते जो सा ना आपने स्टील की एक प्याली ले लेनी है, स्टील की हो। हफ्ते वाले दिन आपने उसमें दही डाल के जो सा दही या दूध डाल के वो किसी फ़कीर को देनी है, प्याली वापस नहीं आपने लेनी। और कोशिश कीजिएगा इतवार के दिन जो सा आपने आटा लाजमी देना 1.25 किलो। और ख़ास तौर पर आपने जो सा ना सूरज जो सा बाकायदा 14 को ट्रांसफ़र कर चुका हुआ होगा, ठीक है, उसकी बाकायदा आप मेरी वीडियो सुन भी चुके होंगे। जब सूरज एग्ज़ाल्टेड का होगा तो उसके क्या असरात होंगे। मैं लियो वालों को एक बात ज़रूर कहूँगा कि आपने जो सा ना सुबह को उठने की कोशिश करनी है, नमाज के वक्त नमाज पढ़ के घर के जो से ना अपने दरवाजे ज़रूर खुले रखने हैं। सूरज की पहली किरण जिसकी मालिक ने कसमें खाई हैं वो आपके जो से ना ख़ास तौर पर आपके घर में वो दाखिल ज़रूर होने चाहिए। हर किस्म की जो सी नुसरत ख़त्म होना शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। अगर कोई बीमार है तो उनको सूरज शम्स का पानी 4 मरतबा पढ़ के दम करके रोज़ाना दे, अल्लाह खैर करेगा इंशाअल्लाह ताला। बाकी मेरा मालिक बेहतर करने वाला है आपके लिए। इस हफ्ते का लेकिन नंबर 4 और 1 है। बुर्ज सुंबला, विरगो, कन्या राशि। अच्छा, आपके लिए ज़रूरी है कि ज़रा अखराजात पे ज़रा कंट्रोल रखिएगा। अब पैसा जैसे ऐसे आपके हाथ में रेत है, जैसे आएंगे वैसे खर्चे होते चले जाएंगे। अखराजात ज़रा सोच समझ के कीजिएगा, ये आपके लिए बहुत बेहतर है। लेकिन ये है कि आपके माली इसबाब जो उनसे है वो आगे से बेहतर तो ज़रूर होंगे, लेकिन पैसा जैसे जैसे आता जाएगा वैसे वैसे खर्च होता जाएगा। एक बात का ख्याल रखिएगा। दूसरा, अपने जो उनसे लहजे पर, अपने रवैये पर, अपनी गुफ्तगू पर थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। और जो लोग कन्या वाले, जो टीन एजेस के लोग हैं, जो गुटखा खाते हैं या कोई नशावर चीज़ इस्तेमाल करते हैं, ख़ास तौर पर तंबाकू नोशी, उनसे ज़रा परहेज़ कर लीजिए तो ज़्यादा बेहतर होगा। यहाँ पर अगर कोई मामला बिगड़े तो सेहत के वाले से काफ़ी गंभीरता खड़ी हो सकती है। अच्छा, विरगो वालों के जो सा ना इस हफ्ते के शुरू में आप बिल्कुल सोशल एक्टिविटी तो आपकी बढ़ेगी, लेकिन एक बात आप अपने बिज़नेस के मामलात में, माली मामलात में जो सा बहुत ज़्यादा जो सा तेज़ी दिखाने की कोशिश करेंगे। मेहनत भी आपको बहुत ज़्यादा करना पड़ेगी इस हफ्ते के शुरू में। लेकिन औलाद के मामलात में जो सा ना कुछ चीज़ें जो सी हैं वो आपको थोड़ी सी डिस्टर्ब करेंगी। इस हफ्ते के शुरू में जो सा बाकायदा
पैसे आएंगे भी और खर्च भी होंगे, लेकिन 19 और 20 तारीख को जो है ना कोई आपको अगर कोई ख़ास काम ना आपको, उससे ज़रा परहेज़ करने की कोशिश कीजिएगा। बहन भाइयों के कोई मामला थोड़े रिलेटिव की तरफ से भी थोड़े से मामला बिगड़ सकते हैं, या कुछ ऐसी कोई बातें जो उनसी माजी की सामने आकर खड़ी लोग कर सकते हैं। आपके रिलेटिव भी जो उनसे कुछ ऐसे मसले मसाइल जो माजी में बीत चुके हुए हैं उनको फिर दोहराने की कोशिश करेंगे, जिससे थोड़ा सा जो उनसे आपकी तबीयत पर बोझलपन महसूस होगा, लेकिन फ़िक्र नहीं करनी। हाँ, इंशाअल्लाह ताला 21 और 22 तारीख ये आपके लिए बड़ी अहम है। यहाँ पर आपके जो उनसे रोज़गार के सिलसिले बिल्कुल पैदा होंगे। जुपिटर 7वें घर में आपके आ चुका हुआ है, लेकिन मैं फिर कहूँगा जुपिटर आते काम नहीं करता, थोड़ी डिग्री तय करेगा तो काम करेगा। लेकिन ये बात ज़रूर है कि वो इंशाअल्लाह ताला आपको जो उनसे है, आप कुछ लोग जो आपकी बाकायदा नीचे दिखाने की कोशिश कर रहे थे, या आपके ख़िलाफ़ कोई ऐसा प्रोपोगंडा या कोई ऐसी मुहाजराई पर उतरे हुए थे जो आपके मुँह पर कुछ थे बाद में कुछ थे, वो लोग जो उनसे है वो चीज़ें अब ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी, और वो लोग बाकायदा अब जो उनसे उनको मुंह की खानी पड़ेगी। लेकिन आपने जो उनसे अपने एटीट्यूड और रवैये पे मैं फिर कहूँगा बिल्कुल ख़ास ख्याल रखिएगा, दरगुजर से काम लीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतरी करेगा। 22 और 23 तारीख को ज़रा सेहत का आपको ख़ास ख्याल रखना होगा, ख़ास तौर पर जो फीमेल हैं जिनको यूरल के कोई मसले हैं या जिनको कोई यूट्रस में कोई प्रॉब्लम है, उनके लिए कुछ प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं। उनको जो उनसे ना अचानक बैठे बैठे को वो आपको कोई बहाना बन सकता है, जिसकी वजह से आपको कोई जिनका कोई यूरल पास का कोई मसला है, उनके लिए जो उनसे ना बड़ी एहतियात करनी होगी। हाँ, बिज़नेस के हवाले से बिल्कुल बेहतरी अब आना शुरू हो चुकी हुई है, और कुछ चीज़ें जो उनसी आपको जो धुंधली थी वो क्लियर हो चुकी हुई है। बिल्कुल आपको नई इन्वेस्टमेंट आप करने का मौका ज़रूर है आपके पास, और करनी भी चाहिए, लेकिन फिर कहूँगा अखराजात पर ज़रा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। अखराजात बहुत ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। गैर सेविंग को जो उनसे अगर है वो किसी बिज़नेस में इन्वेस्ट कर सकते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर है। इधर उधर जो उनसे ना किसी की बातों में लग के पैसों को ज़ाया करने की कोशिश मत कीजिएगा। और दूसरी सबसे अहम बात है, ज़वाजी ज़िंदगी में बिल्कुल बेहतरी आ चुकी है। जिनको कोई शादी के मामला रुके हुए तो वो बिल्कुल तैयारी करें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला मेहरबानी करेगा। इस रमज़ान के बाबरकत महीने में अगर आप किसी के साथ को भलाई कर सकते हैं, किसी की बच्ची की निकाह या शादी के कोई मामला में कोई रुके हुए हैं, या उन पर कोई माली मामला का कोई जो उनसे कोई वजह से कुछ चीज़ें डिले हुई भी है, आप बिल्कुल उनकी मदद करें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला मेहरबानी करेगा आपके लिए। अच्छा, विर्गो वालों के लिए जो उनसे ज़रूरी है कि सफ़र तो बिल्कुल आपका जो उनसे ना आपका भी तैयार खड़ा हुआ है, लेकिन मैं फिर कहूँगा 18-19 तारीख को ज़रा एहतियात कीजिएगा, उस दौरान सफ़र करने की कोशिश मत कीजिएगा। इमिग्रेशन के हवाले से कुछ चीज़ें जो उनसे बिल्कुल बेहतरी की तरफ अब आना शुरू हो जाएंगी। लेकिन जो ख़ास तौर पर जिनको हार्ट का प्रॉब्लम है, तो सूरज आपके 8वें घर में है, चाहे वो शरफ़ का है, बराए मेहरबानी जिनको कोई ब्लड प्रेशर का मसला है, खुदा का वास्ता है बिल्कुल बदपरहेज़ी की तरफ मत जाइएगा। अगर कोई आपको कहता है कोई बात नहीं आप ये खा लें जिससे आपकी सेहत ख़राब होती हुई नज़र आ रही है, जिससे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम डॉक्टर ने आपको मना किया हुआ, कोई प्रॉब्लम खड़े हो जाते हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो आपका बिल्कुल दोस्त नहीं है, वो तो इसी तरह हुआ जैसे वो आपकी सेहत का दुश्मन है। देखें, सूरज जब 8वें घर में आता है, चाहे वो शरफ़ का, अचानक जो उनसे ना कुछ हादसे नुमा होते हैं। दूसरी अहम बात, वालिद के साथ जो उनसे अपने मामलात को ज़रा बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। अगर गवर्नमेंट लेवल में कोई आपके मामलात रुके हुए हैं तो उसको डिले कर लीजिए तो ज़्यादा बेहतर है। ड्राइविंग करते वक्त बिल्कुल एहतियात कीजिएगा, यही आपके लिए बेहतर है, क्योंकि आपके सैंडल का मालिक भी 8वें घर में है, बिल्कुल एहतियात कीजिएगा। धूप से ज़रा बचने की कोशिश कीजिएगा, बाकी इंशाअल्लाह ताला आपके मामलात बिल्कुल बेहतर रहेंगे। और ख़ास तौर पर जो प्रेगनेंट ख़वातीन हैं विर्गो वाली, उनके लिए भी ज़रूरी है कि वो ज़रा एहतियात करें। हाँ, डॉक्टर की हिदायत पर बिल्कुल अमल करने की कोशिश कीजिए तो ज़्यादा बेहतर है। विर्गो वालों के लिए मेरा ख़ास पैगाम है, यहाँ पर आकर उनसे ना कुछ लोग आपकी रेपुटेशन ख़राब करने की कोशिश में जो माजी में लगे हुए थे, वो कुछ चीज़ें सामने ज़रूर आएंगी लेकिन होगा कुछ नहीं। फिर भी आप जो उनसे ना अब आप पे डिपेंड करता है कि आप जितना दरगुजर और खामोशी से काम लेंगे तो ये मामला सारे जो उनसे हैं ये बिल्कुल बह जाएंगे, जिसमें आपका कोई नुकसान नहीं है। अगर आप जज्बाती आपने होने की कोशिश की या आपने कोई ऐसे मामलात को उलझाने की कोशिश की तो फिर प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। लेन देन के मामलात में किसी की गारंटी आपने नहीं देनी, यही आपके लिए बेहतर है। बाजरा आपने रोज़ाना की बुनियाद पे डालना है, और कोशिश कीजिएगा कि गुड़ जो उनसे गुड़ वाली रोटियां आपने जो उनसी है ना वो जुमेर इतवार को पकवा के आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम पढ़ते जाना है, और वो आपने परिंदों को डालनी है, चाहे असर मगरब से के दरमियान रमज़ान रोज़ा खुलने से पहले या आप किसी फ़कीर को दे दे चीनी वाली या गुड़ वाली रोटियाँ पका के, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुन कौलम मिन रब्बिल रहीम। ये 101 मरतबा सुबह शाम और कोशिश करें रात को सोते वक्त पढ़े, अल्लाह ताला बेहतरी करेगा इंशाअल्लाह ताला। आपके लिए इस हफ्ते का लेकिन नंबर 5 और 9 है। बुर्ज मेज़ान लिब्रा तुला राशि जिसका मालिक ज़ोहरा जो बिल्कुल आपके 5वें घर से बड़ी तेज़ी से जो उनसे वो तैयारी कर रहा है आगे ट्रांजिट करने की, जहाँ पे जाकर उसने पाइसिस में जाकर शरफ का होना है, तो एग्जाल्टेड का मुश्तरी वहाँ पहले से पहुँच चुका हुआ है। वीनस को भी गुरु ही कहा जाता है, जैसे जुपिटर को गुरु कहा जाता है, दोनों गुरु इकट्ठे होंगे। अच्छा, इस हफ्ते के शुरू में कुछ पैगामात मसूल होंगे आपको, वो आपके कुछ स्टेटस के हवाले से भी कुछ चीज़ें जो उनसी हैं, जो माजी में या पिछले दिनों में काफ़ी जो उनसी थी, कुछ डिस्टर्बेंस पैदा हुई भी थी, या कुछ ऐसी चीज़ें थी जिसमें कुछ लोग बेबुनियाद बातें लेकर चल रहे थे, उनमें आके कुछ ऐसे पैगाम मसूल होंगे। और ये भी हो सकता है कि उसमें कुछ चीज़ें क्लियर हों और ये आपके लिए बेहतरी का साइन साबित होगा। 18 से 19 तारीख को जो उनसे बिल्कुल इनकम ऑफ सोर्स बनेंगे, लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, यहाँ पर आकर ख़र्चा भी आ सकता है कि बैरून मुल्क से अगर कोई कॉल आती है तो बैरून मुल्क से कुछ रिलेटिव भी आने का बिल्कुल आपको उन पर भी खर्चा हो सकता है, को आपके वहाँ मेहमान भी आ सकते हैं। दोस्तों के हवाले से जो उनसे ना कुछ चीज़ें जो उनसी है ज़रा एहतियात कीजिए तो ज़्यादा बेहतर है। अगर आपका किसी दोस्तों के साथ बहुत ज़्यादा एक कोई हंसी मजाक या कुछ होता है दोस्तों के साथ, लेकिन उसमें थोड़ा सा ज़रा 2 दिन ज़रा आपको परहेज़ करना होगा। ये ना हो कि कुछ ऐसी बातें या कुछ ऐसे रवैया जो उनसे को बिला वजह ही उनको जो उनसे बुरा महसूस हो, या आपको कुछ दिल को लगे बात जिसमें कोई थोड़ी सी दूरियाँ पैदा हो सकती हैं। अखराजात तो बिल्कुल इस हफ्ते आपको पढ़ने जा रहे हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन औलाद की तरफ से भी उसी तरह चिंता रहेगी, ख़ास तौर पर बच्चियों के रिश्तों के हवाले से, उनकी तालीम के हवाले से भी कुछ चीज़ें जो उनसी है बड़ी तेज़ी के साथ बदलती हुई नज़र आ रही हैं, लेकिन उसमें आपको अब डिसीजन लेने होंगे, ये आपके लिए बेहतर है। इस हफ्ते की बाकायदा 20-21 तारीख को बिल्कुल जो उनसे अखराजात बढ़ेंगे और उसमें आपको अंदरूनी मुल्क का सफ़र भी पड़ सकता है, लेकिन उस सफ़र में थोड़ी सी जो उनसी ना आपको एहतियात करना होगी, इसमें कुछ सेहत के कोई मामला भी जो उनसे बिगड़ सकते हैं। हाँ, इस हफ्ते की 22 और 23 तारीख को यहाँ पर आकर कुछ जज्बाती फैसला करने की कोशिश मत कीजिएगा, चाहे वो आपके प्रॉपर्टी के हवाले से हो, या कोई आपके स्टेटस के हवाले से हो, या आपके कोई बाकायदा जो उनसे बिजनेस के हवाले से क्यों ना हो, उसमें आकर थोड़ा सा सोच विचार कीजिएगा। ये 2 दिन आपको बड़े एहतियात से चल रहा होगा। यहाँ पर आकर कुछ चीज़ें जो उनसे आपको डिस्टर्ब तो करेंगी, लेकिन प्रैक्टिकल होकर चलिएगा, जज्बात से कोई फैसला करने की कोशिश मत कीजिएगा। घरेलू कुछ उलझनों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन बुर्दबारी और तहम्मुल से चलेंगे तो कुछ नहीं हो सकता। वालदा की सेहत का भी आपको ख़ास ख्याल रखना होगा। और यहाँ पर अगर कोई आपको प्रॉपर्टी को सेल करनी है, अगर आपने लगाई भी है, 22 और 23 को अगर कोई आपको कॉल आती है तो उसको तो 2 दिनों को ज़रा डिले करने की कोशिश कीजिएगा। बिल्कुल अगर ख़रीदने का भी इरादा रखते हैं तो डिले करने की कोशिश कीजिएगा। लव और रोमांस के मामलात में बिल्कुल आप बहुत ज़्यादा जो उनसे इस वक्त जल्दबाजी कर रहे हैं, थोड़ा सा ज़रा धीरज होकर चलिए तो ज़्यादा बेहतर होगा। बिज़नेस के मामलात में आपके जिसके 7वें घर का मालिक जो उनसे मंगल, वो बिल्कुल 5वें घर में बैठा हुआ है और आपके इनकम ऑफ सोर्स को देख रहा है। बिल्कुल आप पूरी का आपकी ये काविश है कि किसी तरीके से भी जो उनसे बिज़नेस को मज़ीद बेहतर बना के को अपने इनकम ऑफ सोर्स को ज़्यादा मुस्तकम माली माशी तौर पर मजबूत किया जाए। ये आपकी सोच बड़ी अच्छी है, लेकिन बिल्कुल होगी। लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, नई इन्वेस्टमेंट की तरफ अभी ना ही जाएँ तो ज़्यादा बेहतर होगा। बैरून मुल्क का सफ़र इस हफ्ते के 21 और 22 छोड़ के आप जब मर्जी कर सकते हैं, वो आपको सूट करता है। जिन्होंने अपनी मुलाजमत के हवाले से कुछ CV वगैरह दी हुई है, उनको भी जो उनसे इस हफ्ते कोई ना कोई खुशखबरी मिल सकती है, लेकिन 22 और 23 से पहले 22 और 23 को बिल्कुल नहीं। डेली वेजेस पे काम करने वालों के लिए ये हफ्ता सारा रहेगा, लेकिन कुछ चुनौतियाँ भी उनके सामने खड़ी होंगी और ये भी हो सकता है कि थोड़ी सी सेहत के मामला भी बिगड़े। गवर्नमेंट मुलाजिम अफराद के उनके बिल्कुल प्रमोशन लाजमी है, लेकिन यहाँ पर आकर लिब्रा वालों को एक बात का, अपने स्टमक का ख़ास ख्याल रखिएगा। बिल्कुल अपने स्टमक का ख़ास ख्याल रखिएगा और अपने फ्यूचर के हवाले से आपने जो भी फैसले करने हैं प्रैक्टिकल होकर कीजिएगा। किसी की बातों में आके, जज्बात में आके बिल्कुल मत कीजिएगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जिनका कारोबार है, उनको 21 और 22 तारीख को कोई नया कॉन्ट्रैक्ट साइन हो सकता है या कोई कॉल आ सकती है। बिल्कुल आपको, अगर किसी को बैंकिंग के या कोई गाड़ी वगैरह के लिए है, उनको थोड़ा सा भी वेट करना होगा तो ज़्यादा बेहतर होगा। और जो
घरेलू वूमेन है उनको जो है ना अपने सेहत का ख़ास ख्याल रखना होगा। घरेलू मामलात में कुछ चीज़ें ऐसी भी है जो उनको बाकायदा परेशान करने पर तुली हुई हैं, लेकिन बराए मेहरबानी बात का बतंगर मत बनाइएगा और ना ही छोटे छोटे इशू पर डिस्कस करने की कोशिश कीजिएगा, वरना बात थोड़ी दूर निकल सकती है। इसको थोड़ा इग्नोर करें तो ज़्यादा बेहतर है। अब लिब्रा वालों ने जो है ना अपने हफ्ता तवार वाले दिन जो है ना 7 अनाज, जिसमें आप दलिया ले लें, चावल ले लें थोड़े थोड़े, वो अपने परिंदों को डालने हैं और कोशिश कीजिएगा या अल्लाह या इस्तग़फ़ार जितना हो पड़े दुरूद पाक का विर्द कीजिए। आपके लिए इस हफ्ते का लकी नंबर 6 और 60 है। बुर्ज अकरब, स्कॉर्पियो, वृश्चिक राशि, वाटर साइन, इस हफ्ते के शुरू में पहले दिन जो है ना आपके अखराजात बढ़ेंगे, कुछ नींद में डिस्टर्बेंस भी हो सकती है और कुछ माजी के कुछ ख्यालात भी जो है उभर कर आपके सामने आएंगे, जिसमें आपकी तबीयत में थोड़ी सी बेचैनी देखने को मिलेगी। लेकिन जैसे ही 18-19 की तारीखों में आप दाखिल होंगे, वहाँ पर आकर तबीयत बिल्कुल एक अजीब तरह की कैफियत होगी। कभी आप जो है वो अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे, कभी गमगीन महसूस करेंगे। इस तरह की कुछ सूरत हाल 18-19 को रहेगी। को कमर जो है वो बिल्कुल आपके भाग्यस्थान, आपके बाकायदा 9वें घर का मालिक जो है वो आपके भाग्यस्थान का मालिक घर में, लेकिन वो नीच राशि का होगा। और जो टीन एजेस के बच्चे हैं ख़ास तौर पर उनको अपने जज्बात पर ख़ास कंट्रोल रखना होगा। वालिदैन को चाहिए जिनके बच्चे स्कॉर्पियो हैं उनको 18-19 तारीख को बिल्कुल उन पर गहरी नज़र रखनी होगी। उनकी भी एक्टिविटी पर ज़रा ज़्यादा नज़र रखे तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन प्यार मोहब्बत से और खुश असलूबी के साथ, डांट डपट के साथ नहीं, बिल्कुल नहीं, दोस्ताना माहौल में इनको लेके चले तो ज़्यादा बेहतर है। अब 20 और 21 तारीख को जो है आपको अनएक्सपेक्टेड तौर पर कहीं से बिल्कुल पैसे आ सकते हैं। और ये भी आपको मैं एक बात बता दूं, ये जो उनसे आपको पैसे आएंगे ये कोई बड़ी अमाउंट भी हो सकती है। और जो डेली बेसिस पे काम करते हैं उनको भी पैसे मिल सकते हैं, लेकिन गैबी तौर पर किसी दोस्त की से भी मदद हो सकती है। और ये भी हो सकता है कि आपने कोई आप टारगेट रखा हुआ उससे कहीं ज़्यादा बढ़कर आपको जो है ना माली मदद आपकी हो सकती है, माली तस्कीन आपकी हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, जिससे आप बिल्कुल माली तस्कीन महसूस करेंगे। ख़ानदान में कुछ गैदरिंग का माहौल भी बनने जा रहा है 20-21 तारीख को। लेकिन 22 और 23 तारीख को जो है ना इसमें आपको रिलेटिव के हवाले से थोड़ी सी आपको एहतियात बनना होगी, ख़ासतौर पर बहन भाइयों के हवाले से। आपकी बहन भाइयों के कुछ मसले मसाइल अगर बिगड़े हुए हैं, चाहे वो जायदाद के हवाले से हैं या कोई पुरानी विरासत के हवाले से, उसमें जो है ना वालदा थोड़ी सी आपसे नाराज़ हो सकती है। ये भी हो सकता है, मुमकिन है कि वालदा जो है उनके बयानी को ज़्यादा तक़वियत दे और आपको कुछ चीज़ों में जो है बिल्कुल इग्नोर करने की कोशिश करे। लेकिन आप बराए मेहरबानी आप बिल्कुल ऐसा नहीं कीजिएगा। लेकिन आपने अपने सब्र और तहम्मुल का दामन बिल्कुल नहीं छोड़ना। आपके लिए सबसे अच्छा साइन है जुपिटर आपके 5वें घर में आ चुका हुआ है। बिल्कुल औलाद की तरफ से आपको खुशखबरी मिल सकती है और आपके इनकम ऑफ सोर्स जो है मज़ीद आगे से बेहतर होंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि 18 महीने बाद राह और के जो है आपके घर से निकल चुका हुआ है, जो आपके लिए एक बड़े परेशानी का बाइस बने हुए थे। ज़हनी तनाव बिल्कुल मुसलसल था, लेकिन अब वो ख़त्म होगा, चाहे वो धीरे धीरे ख़त्म होगा ज़रूर इंशाअल्लाह ताला। अज़दवाजी ज़िंदगी में बिल्कुल बेहतरी आ रही है। बिज़नेस के हवाले से अपने आप को चार्ज कीजिए, नए कॉन्ट्रैक्ट साइन कीजिए, नए बिज़नेस में नई डीलें करने की कोशिश कीजिए, शराकत कीजिए, जो मर्ज़ी कीजिए, लेकिन प्रैक्टिकल होकर कीजिएगा। घरेलू मामलात में कुछ उलझनें पैदा होती हुई नज़र आ रही है, लेकिन वो भी वक्त ही हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि घर के मामलात में जो है अपने आप को उलझाने की कोशिश मत कीजिएगा। आप अपने सिर्फ माली पोजीशन को देखें और अपने आने वाले वक्त को जो है ना, अपने फ्यूचर को जो है उसको ज़रा सिक्योर करने की कोशिश कीजिए। अगर आप अपना आज अच्छा करेंगे तो कल लाजमी अच्छा हो जाएगा। बिल्कुल अपने आप को चार्ज कीजिए, यही आपके लिए बेहतर है। सफ़र इस हफ्ते के जो है बाकायदा 22 और 23 को ज़रा एहतियात कीजिएगा, चाहे वो अंदरूनी मुल्क का सफ़र क्यों ना। ड्राइविंग करते वक्त भी आपने बिल्कुल एहतियात करनी है। लिटिगेशन के मामलात में कुछ चीज़ें जो सी हैं वो अभी कुछ आपको बड़े धुंधली चीज़ें नज़र आ रही है, लेकिन वो आस्ता आस्ता जो है बिल्कुल ब्राइट होना शुरू हो जाएंगी। हाँ, अलबत्ता किसी पे इत्मीनान, आंखें बंद करके इत्मीनान करने की कोशिश मत कीजिएगा। वर्किंग वूमेन के लिए जो ख़ास तौर पर जो वो जिन्होंने कोई बाकायदा जॉब वगैरह करती है उनके लिए भी जो है ना ये हफ्ता ठीक रहेगा। उनके माली पैकेज भी बढ़ने जा रहा है और साथ साथ कोई नई जिम्मेदारियाँ भी मिलने जा रही हैं, जिसमें आपको ज़्यादा जो है अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे। जिन्होंने कोई CV वगैरह दी हुई है कोई जॉब के हवाले से, जिनको अभी तक कोई काम नहीं बन रहा था पिछले कई महीनों से, वो इंशाअल्लाह ताला प्यारी पकड़े, अल्लाह ताला मेहरबानी कर देगा। यहाँ पे स्कॉर्पियो वाले जो ख़ास तौर पर सरकारी मुलाजम अफराद हैं उनके लिए भी जो है ना तबादला
بالکل نظر آ رہا ہے اور پروموشن کے پورے چانس بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور آپ بالکل اپنی من پسند جو ان سے جہاں پر آپ تبادلہ کروانا چاہتے ہیں وہاں پر جو ان سے آپ کا بالکل ہوگا۔ 18 سے 21 گریڈ کے جو ان سے ان کے بھی جو ان سے ترقی کے معاملات پورے اس وقت پورے نہج پر آ کر کھڑے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائے گی، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اب آپ نے جو ان سے نا خاص طور پر اسکارپیو والوں نے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے منگل، جمعرات، جمعہ یہ 3 دن جو ان سے آپ نے 2 میٹھی روٹیاں آپ نے دینی ہے، اور سورہ اخلاص 201 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے، والآخر درود پاک پڑھنا ہے آپ نے، بلکہ جب آپ فارغ ٹائم ہو روزے کی حالت میں سورہ اخلاص کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ گرو آپ کے گھر کو 5ویں نظر دیکھ رہا ہے، اور گرو کا 5ویں نظر دیکھنا روحانی طور پر اپنے انسان اپنے قریب ہو جائے۔ روحانیت نام کس کا؟ جو اپنی روح کے ساتھ جڑ جائے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ اپنے سے نچلے طبقے کے لوگوں کا لازمی خیال رکھیے گا۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 9 اور 5 ہے۔ برج قوس، سیجیٹیریس، دھن راشی، جس کا نام ہی دھن راشی ہے، جس کا مالک مشتری جو بالکل ٹرانسفر کر چکا ہوا ہے، وہ اپنے آپ کے بالکل تیسرے ہاؤس میں یعنی پائسز میں داخل ہو چکا ہے، جو واٹر سائن ہے۔ اس ہفتے کے شروع میں کچھ ایزی منی کی طرف جو ان سے نا من بھاگے گا، اور آپ کوشش کریں گے کہ اپنا انکم آف سورس بہتر بنانے کی پلان کرنے کی کوشش کریں گے۔ کچھ جو ان سے آپ دوستوں کے ساتھ مشاورت میں بھی اتریں گے کہ اب یہ جو ان سے مالی بجٹ کو کس طرح مضبوط کیا جائے، اور کس طرح جو ان سے آگے چل کے جو ان سے مزید جو ان سے کہ آپ کو جو مالی مشکلات ماضی میں جو سامنا رہا ہے اس کو کیسے ختم کی جائے۔ لیکن میں ایک بات آپ کو یہاں بتا دوں، جو مرضی کر لیجیے گا لیکن نیگیٹو چیزوں کی طرف مت بھاگنے کی کوشش کیجیے گا۔ سیجیٹیریس والے جب کسی نیگیٹو کی چیزوں کی طرف جاتے ہیں نا تو ایک بات کا خاص خیال رکھے گا، آپ کو اس کا رزلٹ بہت جلدی ملتا ہے۔ ایک تو ہوتا ہے نا کہ انسان کو کہتے ہیں کہ برے کی رسی جو ان سے دراز ہو جاتی ہے، لیکن نہیں، میں نے دیکھا کہ سیجیٹیریس خاص طور پر جو جوپیٹر والے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں پہلی چوری پہلا بھا، پنجابی بھی کہاوت ہے نا، تو برائے مہربانی نیگیٹو چیزوں کی طرف مت بھاگے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جتنا مرضی نیگیٹو چیزوں کی آپ کو اندر سے کوئی نہ کوئی جون سی آواز آپ کے اندر اٹھتی ضرور ہے کہ یہ کام بولتا ہے، تو برائے مہربانی اس سے ذرا اوائڈ کیجیے تو زیادہ بہتر ہے۔ بالکل مالی معاملات بہتر ہوں گے، یہ نہیں کہ نہیں ہوں گے۔ ہاں، اس ہفتے کی 18 سے 19 تاریخ کو جو ان سے ہے نا وہاں پر آ کر جو ان سے کچھ اخراجات بڑھ سکتے ہیں، والدہ کی صحت کے حوالے سے کوئی چنتا ہو سکتی ہے، کوئی نیند میں ڈسٹربن ہو سکتی ہے، اور یہاں تک کہ کوئی پاؤں میں کوئی جلن بھی محسوس ہو سکتی ہے۔ اور بالکل جو ان سے آپ جو خاص طور پر 50 سال کے اوپر کے لوگ ہیں وہ سیڑھیاں چڑھتے وقت یا پلازا کی سیڑھیاں یا دفتر کی سیڑھیاں چڑھتے وقت ذرا احتیاط کیجیے گا، اپنا بیلنس برقرار رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ ہاں، تھوڑی سی بھی آپ کا بیلنس اگر آپ ڈس بیلنس ہوئے تو چوٹ لگنے کا اندیشہ ہے۔ 21 اور 22 تاریخ کو جو ان سے طبیعت میں باقاعدہ آپ کا بہتری محسوس کریں گے، طبیعت رومانٹک بھی رہے گی، اور یہاں تک کہ کچھ ماضی کی چیزیں جو ان سے آپ کے سامنے اگر کھڑی ہو سکتی ہیں۔ ہاں، اب آپ کا جو ان سے اپنے ریلیٹیو بہن بھائیوں کی طرف بہت زیادہ رجحان رہے گا، تو ہونا بھی چاہیے، لیکن ایک لمٹ میں رہیے گا، اس کو کراس کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ 22 اور 23 تاریخ آپ کے لیے بڑی اہم ہے، یہاں پر آپ نے کوئی رسک لینے کی کوشش نہیں کرنی، نہ کوئی آپ نے کسی قسم کا جو ان سے کوئی نئی انویسٹمنٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور نہ ایزی منی طرف، نہ سٹاک چینج کی طرف، نہ آپ نے کوئی جیک پاٹ کی طرف، ان کی طرف بالکل نہیں بھاگنے کی کوشش کرنی، ورنہ کوئی مالی نقصان ہو سکتا ہے۔ دوسری سب سے اہم بات ہے، اب آپ نے سوشل ایکٹیویٹی میں آپ کے جو باقاعدہ بزنس کے معاملات میں جو بھی آپ نے بڑے الفاظ سوچ سمجھ کہ 22 اور 23 تاریخ کو آپ نے جو بھی کمٹمنٹ کرنی ہے بالکل سوچ سمجھ کے کرنی ہے۔ اس میں کوئی دو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جو بھی کمٹمنٹ کرتے ہو وہ اس پہ پورا اترتے ہو، لیکن بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ بالکل حالات انسان کے بس میں نہیں رہتے، تو برائے مہربانی اس جو 2 دن ذرا احتیاط کیجیے گا، کوئی بھی کمٹمنٹ کرتے وقت ذرا سوچ لیجیے، زیادہ بہتر ہوگا۔ اور اوور ایٹنگ کا خاص طور پر جو ان سے نظام کو درست رکھنے کی کوشش کیجیے گا 22 اور 23 تاریخ کو، اس میں آگے تھوڑا سا پرابلم ہو سکتا ہے۔ اولاد کے معاملات میں جو ان سے بالکل اب بہتری آئے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ مزید معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ لو اور رومانس کی بات کریں تو اس میں بھی جو ان سے بس تھوڑا سا آپ کو ویٹ کرنا ہوگا، آگے چل کے جو ان سے جو چیزیں ڈسکنیکٹ ہوئی ہیں وہ بالکل کنیکٹ ہونا شروع ہو جائیں گی، جو رابطے منتقل ہیں وہ بھی ہونا شروع ہو جائیں گے، لیکن تھوڑا سا ویٹ کر کے چلیے گا، جلد بازی مت کیجیے گا، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔
سیجیٹیریس والوں آپ زمین و جائیداد کے حوالے سے جو انسان اب آگے چل کے آپ کے معاملات بڑے بہتر ہونے جا رہے ہیں. بالکل آپ یہاں پہ کوئی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں یا کوئی سیل کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا کوئی لیٹیگیشن، آپ کے باقاعدہ کوئی زمین و جائیداد کے حوالے سے کوئی لیٹیگیشن کے معاملات جو ان سے بس دستور جو ان سے آپ کو انہوں نے تھکا دیا ہو، ابھی تک اس کا کوئی فیصلہ نہ ہوا ہو، تو یقیناً وہ انشاءاللہ تعالیٰ اب وہ جو ان سے نا اس کی چیزیں جو ان سے ہیں بالکل آپ کے سامنے کلیئر ہونا شروع ہو جائیں گی، اور آپ کو کافی تسلی بخش جو ان سے نا آپ کو اس کے جوابات ملنا شروع ہو جائیں گے، اور بھی آپ کا کام بھی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. اس میں کوئی دو رائے نہیں. ڈیلی بیسس والوں کے لیے بھی یہ ہفتہ ٹھیک رہے گا، بالکل ٹھیک رہے گا. تھوڑا سا ان کو جو ان سے 20 اور 21 تاریخ کو تھوڑی احتیاط کرنا ہوگی اس کے لیے کہ آپ نے کوئی بھی چینجنگ کا باقاعدہ منصوبہ نہ بنائے اور نہ کرنے کی کوشش کیجیے گا. جہاں پہ اس پر بھی یہیں پہ رہیں تو زیادہ بہتر ہے. سفر اس ہفتے کی جو ان سے باقاعدہ 22 اور 23 تاریخ جو ان سے سفر کے لیے مناسب ہے. امیگریشن کے حوالے سے کچھ معاملہ جو آپ کے ڈسٹرب ہوئے ہوئے ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے. ہاں سب سے بڑی بات یہ آپ کے کوئی نئے کنٹریکٹ، آپ کے کوئی نئے جو ان سے تعلقات استوار ہونے جا رہے ہیں، اس سے بالکل بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا، لیکن دوستوں کے سیری بنانے کی کوشش مت کیجیے گا. ہاں کچھ دنیا کا اصول ہے، گیو اینڈ ٹیک، کچھ دو اور کچھ لو. یہ نہیں ہے کہ صرف آپ جو ان سے کسی دوستوں کو یا کوئی آپ اپنے تعلق کو سیری بنا کر استعمال کرنے کی کوشش کیجیے. بالکل نئے کنٹریکٹ والد کی طرف سے آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. میں پھر کہوں گا آپ کو جو سرکاری ملازم افراد ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ بالکل بہت بہتر ہے. یہاں پر آ کر کچھ چینجنگز آ رہی ہیں اور اپنے آپ کو جو ان سے نا آپ جس بھی فیلڈ میں جس محکمے میں بھی ہیں، چاہے ہیلتھ کے محکمے میں ہیں یا پولیس کے محکمے میں ہیں، جس محکمے میں بھی ہیں، وہاں پر آ کر کچھ چیزیں جو سی آپ کے لیے پازیٹیو بننے جا رہی ہیں. اور آپ کو بھی چاہیے اپنے آپ کو جو سب تھوڑا سا اپنے معاملات کو بالکل بہتر طریقے سے ڈالنے کی کوشش کریں اور پریکٹیکل ہوتے جائیں. یہی آپ کے لیے بہتر ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہفتہ ٹھیک رہے گا. کوئی بینکنگ لون کے حوالے سے بھی اگر کوئی معاملات پیچیدہ ہوئے ہوئے تو وہ بھی بہتری کی طرف آ رہے ہیں. اب سیجیٹیریس والوں کو آپ کو چاہیے کہ آپ جو نا باقاعدہ آپ نے چینی کی پلیٹ لینی ہے باقاعدہ، اس میں جو نا چینی ڈالنی ہے آپ نے، وہ پلیٹ کو چینی سے بھر لینا ہے، وہ آپ نے کسی فقیر کو دینی ہے. یہ آپ نے جمعرات اور جمعہ 2 دن دینی ہے، پلیٹ بھی ساتھ دینی ہے. اور کوشش کرے درود پاک کا ورد جتنا ہو درود پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل اولاد پر درود بھیجے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا آپ کے لیے. اس ہفتے کا لکی نمبر 7 اور 2 ہے. برج جدی کیپریکون مکر راشی، بالکل تبدیلیوں کی طرف آپ جا رہے ہیں، چینجنگ کی طرف آ رہے ہیں. کچھ آپ جا رہے ہیں تبدیلیاں آپ کی طرف آ رہی ہے. یہ ملی جلی کیفیت جو سی ہے نا بنی ہوئی ہے اور بدستور یہ سلسلہ بھی چل رہا ہے. سوشل ایکٹیویٹی میں ذرا دیکھ بھال کے چلیے تو زیادہ بہتر ہے. کچھ لوگ کافی دنوں سے یا کافی مہینوں سے جو نا بالکل اس بات پر تلے ہوئے ہیں کہ آپ کو کسی طریقے سے جو نا آپ کے عزت و وقار کو یا آپ کے خلاف کوئی ایسی مہم یا کوئی ایسا کوئی پروپوگنڈا کیا چل رہا ہے جس سے جو آپ کی ریپوٹیشن خراب ہو. لیکن آپ خود نہ کیجیے گا، کوئی نہیں کر سکتا. ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا. اس ہفتے کے شروع میں بھاگ دوڑ تو بہت زیادہ رہے گی، انتھک محنت بھی کریں گے، لیکن اس کا بینیفٹ جا کے آپ کو باقاعدہ جو ہے وہ 19 اور 20 تاریخ کو ملے گا. 19 اور 20 تاریخ کو جو آپ کو بینیفٹ ملنے جا رہا ہے اس میں بھی آپ جو نا مطمئن ہوتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. آپ مزید آگے کا سوچنے کی کوشش کریں گے. سوچنا بھی چاہیے انسان کو، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا، اپنا جو قیمتی وقت جو نا اپنے بزنس میں، اپنے کام میں، اپنی فیملی کو ذرا دینے کی کوشش کیجیے گا. دوستوں کے حوالے سے تھوڑا سا 1-2 دن جو آپ کو اوائڈ کرنا ہوگا، وہ زیادہ بہتر ہے آپ کے لیے. اور یہاں پر آ کر جو کچھ آپ کے کیپریکون والوں کے لیے بھی ایزی منی کے کچھ معاملات بنیں گے، کوئی جیک پاٹ کے کوئی اس کے، لیکن اس میں زیادہ جو رسک لینے کی کوشش مت کیجیے گا. اگر آپ کو اس میں کوئی تھوڑا سا بھی بینیفٹ ملتا ہے تو فوراً پیچھے ہٹ جائیے گا اپنا بینیفٹ لے کے. زیادہ اس کی طرف رجحان کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، ورنہ نقصان ہونے کے بھی پورے اندیشے ہیں. ہاں انکم آف سورس میں جو نا کچھ چیزیں، کچھ خبریں آپ کو سننے کو ملیں گی جس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جو اپنے انکم آف سورس کو بہتر کرنے کے لیے کوئی نیا رسک یا کوئی نئی پلاننگ کرنے کی کوشش کرے. اگر نیا رسک لینا بھی ہے تو ذرا احتیاط سے لیجیے گا اور آنکھیں کھول کے لیجیے گا. کسی کے کہنے پر آنکھیں بند کر کے مت چلیے گا. لین دین کے معاملات میں 22 اور 23 تاریخ میں ذرا احتیاط برتنا ہوگی. بالکل آپ کو یہی آپ کے لیے بہتر ہے.
جو بھی آپ نے لین دین کے معاملات کرنے ہیں اس میں اگر آپ کوئی چیک کی صورت میں مت کیجیے گا، یا اس صورت میں کیجیے گا جب آپ کو پتہ ہے کہ اس کمٹمنٹ میں پورا اتر سکتا ہوں، ورنہ کوئی ریپوٹیشن کے معاملات خراب ہوں گے۔ میں نے پھر آپ سے کہا کہ آپ اپنی ریپوٹیشن خراب کریں گے تو خود کریں گے، دوسرا کوئی نہیں کرے گا۔ اس ہفتے کے آخر میں آپ کے لیے جو ہے نا بڑا ایک کرا جو ہے نا امتحان آپ کے سامنے آنے والا ہے 22 اور 23 تاریخ کو جو ہے اس میں آ کے آپ کو اب اپنے پریکٹیکل ہونے کا جو ہے پورا ثبوت دینا ہوگا۔ یہاں پر آ کے جذبات کچھ ابھریں گے، بالکل زحل جو ہے آپ کا اپنے سینٹر کے گھر میں ہے، چندرما بھی وہاں پہ ہوگا، کچھ چیزیں جو ہیں توڑ پھوڑ کی طرف جائیں گی، چاہے وہ جذباتی طور پہ ہو یا گھریلو معاملات میں ہو، لیکن آپ کو چاہیے کہ جو ہے تھوڑا سا ثابت قدم رکھنے کی کوشش کیجیے گا، تحمل اور بردباری سے پیش آئیے گا، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ اولاد کے معاملات میں جو ہے بالکل اس میں بھی تبدیلی نظر آ رہی ہے، ان کی تعلیم کے حوالے سے بھی اگر کوئی باقاعدہ اصول تعلیم کے لیے کوئی باہر کا کوئی اپلائی کیا ہوا ہے تو بالکل اس ہفتے میں تو ابھی تو اس کا کوئی بھی جو ان سے آپ کو اس کی کوئی کال آنا تو ناممکن سی بات ہے، آگے چل کے ہو جائے تو وہ میں کچھ کہہ نہیں سکتا، لیکن ابھی اس ہفتے نہیں۔ لو اور رومانس کے معاملات میں 22 اور 23 تاریخ کو میں نے پھر کہہ رہا ہوں کہ جذباتی طور پہ کوئی فیصلہ کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا، آپ کے لیے بہتر ہے۔ نئی انویسٹمنٹ سے تھوڑا سا بھی آپ کو جو ہے بالکل پرہیز کرنا ہوگا، اور بہن بھائیوں کے ساتھ کچھ اپنے تعلق جو ان سے نا وہ بہتری کی طرف آنا شروع ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جتنا آپ اپنے ریلیٹیو میں سے جتنے نچلے کم جو بیچارے کمزور لوگ ہیں معاشی طور پر، چاہے وہ آپ کے ریلیٹیو ہے چاہے آپ کے طرح، آپ جتنا ان کے ساتھ محبت اور خوش اسلوبی سے پیش آنا شروع ہوں گے، آپ کا بھاگیہ آپ کا نصیب اتنا کام کرے گا۔ بالکل آپ کو جو ہے سفر اس ہفتے کی جو ہے 21 تاریخ کو آپ کے لیے بالکل مناسب رہے گی۔ ڈیلی بیسز پہ کام کرنے والوں کے لیے بھی یہ ہفتہ ٹھیک رہے گا، لیکن میں پھر کہوں گا 22 اور 23 تاریخ کو ذرا احتیاط سے چلیے گا۔ بزنس میں نئی شراکت کا بھی ذرا احتیاط کیجیے۔ 22 اور 23 تاریخ کو اپنے کوئی کانٹریکٹ جو ہے بغیر دیکھے والے یا کسی کو اپنے، چاہے وہ آپ کا لائف آپ کا بزنس پارٹنر کیوں نہ ہو، آنکھیں نہیں بند کرنی، بالکل دھیان سے چلنا ہے آپ نے۔ ڈرائیونگ کرتے وقت بھی ذرا آپ کو احتیاط کرنا ہوگی، یہی ضرورت ہے۔ جن کا کنسٹرکشن کا، آئل کا اور پلاسٹک کا جن کا کام ہے، لوہے کے چھوٹے چھوٹے جن کے مصنوعات سے جو ریلیٹڈ ہے، ان کے لیے بھی 22 اور 23 تاریخ جو بڑی اہم ہے، اس میں تھوڑا سا دیکھ بھال کے چلیے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی آپ کے معاملات کیپریکون والوں کے ٹھیک رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو خاص طور پر جو گھریلو خواتین ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ جو ان سے اپنی سکن کا خاص خیال رکھیں، اور ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ 22-23 کو کچھ معاملات، کچھ جو ان سے نا کچھ چنوتیاں ان کے سامنے آ رہی ہیں، ان کو ذرا نا تحمل سے ذرا اس کا سامنا کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ آپ نے کام کرنا ہے، خاص طور پر کیپریکون والے، اگر آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ ایسی چیزیں کچھ حالات بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں تو آپ نے 7 لونگ لینے ہیں، اس کو اپنے جسم سے مس کرنا ہے، یا تو وہ گھر سے باہر پھینک دینے ہیں، یا آپ نے گندے نالے میں کسی گندے پانی میں آپ نے وہ لونگ جو سے نا وہ آپ نے 3 دن کرنا ہے۔ یہ آپ نے جمعرات جمعہ ہفتہ یہ 3 دن کرنا ہے، اور ہفتے والے دن آپ نے اپنے جسم سے مس کر کے جو سے کسی سویپر کو پیسے ضرور دینے ہیں۔ افطاری کے ٹائم آپ نے جو ہے نا باقاعدہ گھی والی روٹی، گھر میں جو سالن بنا ہوا ہے وہ، اور ساتھ میں جو ہے نا آپ نے کھجوریں ضرور کسی فقیر کو دینی ہے اللہ کے نام کی۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ اور آیت الکرسی آپ نے بالکل کثرت 33 مرتبہ روزانہ کی بنیاد پر پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ نظر بد کے بھی اثرات ختم ہوں گے، جو بیمار ہیں ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ یہ لونگ والا کام کرے اور پانی دم کر کے پئیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 8 اور 5 ہے۔ برج دلو ایکویریس جو زحل کا دوسرا ڈپارٹمنٹ ہے، یعنی کمبھ راشی۔ منگل تو آپ کے گھر میں ہے، زہرہ بھی آپ کے گھر میں ہے۔ طبیعت میں تیزی تو اس وقت آئی ہوئی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ بڑی ملی جلی سی کیفیت ہے، کبھی پیار کبھی غصہ، کچھ اس طرح کے معاملات ابھی آپ کے ساتھ چل رہے ہیں۔ اس ہفتے کے شروع میں اندرون ملک کا کچھ سفر پڑ سکتا ہے، آپ کو کوئی باہر سے بھی کال آ سکتی ہے، کچھ آپ کو کسی کے مہمان بننے کے بھی جو ان سے نا شرف حاصل ہو سکتا ہے۔ لیکن 18 سے 19 تاریخ کو جو ان سے نا اس میں ذرا تھوڑی سی احتیاط برتنا ہوگی۔ آپ نے اپنے سوشل ایکٹیویٹی کے حوالے سے اپنے جو ان سے نا کانفیڈنس کو تھوڑا مزید جو ان سے نا مضبوط کر کے چلنا ہے، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ کچھ چیزیں جو ان سی ہیں آپ کے لیے بالکل نہیں ہو سکتی ہیں،
بزنس کے حوالے سے آپ نے اگر کوئی بھی ڈیسیجن لینا ہے تو ذرا سوچ سمجھ کے لیجیے گا. ایکویریس والے خاص طور پر جن کا کوئی پراپرٹی کا کام ہے, ہاں ان کو جو ہے نا 18-19 تاریخ کو جو ہے کوئی ان کا کوئی بیانہ ہونے جا رہا ہے یا کوئی پراپرٹی سیل کے حوالے سے کوئی کمٹمنٹ تھی, وہ تھوڑے سے ان 2 دنوں میں معاملہ جو ہے وہ ڈیلے ہو سکتے ہیں. وہ باقاعدہ 21 اور 22 کو بھی جو ہے معاملات پڑھ سکتے ہیں, لیکن 21 اور 22 کو اگر پڑھتے ہیں تو اس میں حتمی طور پہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں آپ کو جو ہے نا باقاعدہ کامیابی مل سکتی ہے ایکویریس والوں کو. 21 اور 22 تاریخ کے حوالے سے اگر بات کریں تو یہ 2 دن آپ کے لیے بڑے اچھے ہیں. اس میں آپ کو جو ہے باقاعدہ آپ کو مالی طور پر فائدہ ہونے جا رہا ہے. آپ نے کسی سے اگر پیمنٹ لینی ہے, اگر کافی دنوں سے جو آپ کے ساتھ کو معاملہ ڈیلے ہو رہے تھے یا ٹال مٹول تھی, یہ ان دنوں پہ آ کے جو ہے نا فائنلائز ہو جائے گی. آپ کو باقاعدہ انسپیکٹڈ طور پر بھی پیسے آئیں گے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ بھی کسی کی مدد کریں, چاہے وہ کوئی آپ اپنے کوئی درینہ دوست کی کیوں نہ مدد کریں. بیرون ملک کے سفر کے لیے بھی یہ 2 تاریخیں آپ کے لیے بڑی نہایت موزوں ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس میں اگر آپ اپنے بزنس کے حوالے سے کوئی سفر کرنا چاہتے ہیں اس میں بالکل بہتری آ سکتی ہے. ایکویریس والوں کے لیے دیکھیں, جوپیٹر آپ کے خانہ مال پہ آ چکا ہوا ہے, منگل جو اس وقت آپ کے گھر میں ہے. آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ سورج جو وہ بالکل ٹرانسفر کر کے آپ کے تیسرے گھر میں یہاں پر آ کر تھوڑا سا نا جو آپ کو محنت تو ضرور کروائے گا, اور محنت کرنی بھی چاہیے. دیکھیں, ایک ہوتا ہے انسان ہاتھوں سے محنت کرتا ہے, ایک ہوتا ہے دماغ کی محنت ہوتی ہے, ایک مشقت ہوتی ہے جو انسان ہاتھوں سے کرتا ہے. اگر آپ دونوں پہ جو ہے ذرا دھیان دیں گے تو یہ آپ کے لیے اتنا ہی جو ہے نا سود مند رہے گی. ایکویریس والوں کے جو ان سے اب معاملات آگے چل کے بہت بہتری کی طرف آنے والے ہیں. اولاد کی طرف سے بھی بالکل آپ کو خوشخبری ملنے والی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ, جن کا آپ کے بچوں کو کوئی رشتوں کے حوالے سے کوئی معاملات رکے ہوئے تھے, جس میں کچھ لوگوں نے یہ بھی افواہ اڑائی کہ بندش ہوئی ہوئی ہے, کسی نے رشتہ باندھ دیا, یہ ساری صورتحال اب ہوا میں کفور ہونے جا رہی ہیں. بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے, تیاری کریں آپ انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ بہتر کرنے والا ہے. بالکل آپ کے جو ان سے حالات, جو ماضی میں جو آپ کے ساتھ جو چیزیں چل رہی تھی, وہ ساری جو نیگیٹو چیزیں تھیں یا جس میں آپ کو باقاعدہ ڈسٹربنس کا سامنا تھا, وہ چیزیں اب ختم ہونے جا رہی ہیں. بزنس کے حوالے سے شراکت میں ابھی آپ تھوڑا سا ذرا رک جائیں تو زیادہ بہتر ہوگا. ہاں البتہ ازدواجی زندگی میں کچھ چیزیں جو سی ہیں اس میں آ کر تھوڑا سا اگر اخراجات کے حوالے سے آپ کا تھوڑا سا میٹر خراب ہو رہا ہے, لیکن کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہاں بیوی کے ساتھ جو ذرا اپنے معاملات کو بہتر رکھنے کی کوشش کیجیے گا. دیکھیں, خرچ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ خدا دیتا بھی ہے, یہ نہیں کہ نہیں ہے, خرچ کرنے والے کو ملتا ہے. تو لیکن جو ہاؤس وائف ہیں ان کو بھی چاہیے کہ تھوڑا سا اپنی لمٹ میں رہ کے چلیں, لمٹ سے باہر جانے کی کوشش مت کیجیے تو زیادہ بہتر ہے. اور جن کو کوئی شادی کے معاملات جو ان سے رکے ہوئے تھے وہ بالکل تیاری پکڑ لیا, اللہ خیر کر دے گا. خاندان میں جن کو کوئی درینہ کوئی آپس میں کوئی پیچیدگیاں یا کوئی رنجشیں تھی یا دوریاں تھیں, وہ بھی جو ان سے نا ختم ہونے جا رہی ہیں. یہی وقت ہے کہ آپ اپنی زبان سے نکلے ہوئے الفاظوں کو اب کیچ کرا سکتے ہیں آپ, اور آپ کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ بالکل ایک تاثیر رکھنے جا رہے ہیں. اور اپنے اندر جتنی حلیمی اور جتنی محبت پیدا کریں گے اپنے گفتار میں, اتنا آپ کے لیے بہتر ہوتا چلا جائے گا. وہ آپ کے سوشل ایکٹیویٹی میں بھی آپ کے لیے بہتر ہوتا چلا جائے گا. آپ کے بزنس سے آپ کے جذباتی معاملات, جتنے بھی معاملات ہیں, اب بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے. اور دوسرا, جتنا خدا کی طرف راغب ہوں گے اتنا ہی آپ کے لیے بہتری ہونا شروع ہو جائے گی. سفر اس ہفتے کے جو سے آپ کو باقاعدہ 21 تاریخ بالکل موزوں رہے گا آپ کے لیے بھی سفر, لیکن 22 اور 23 کو جو نا کچھ اخراجات پڑنے جا رہے ہیں. وہ والدہ کی صحت کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں, انسٹرکشن کا جنہوں نے اپنا کام شروع کیا ہوا ہے, یا کوئی پراپرٹی کے حوالے سے کوئی جن کا کام رکا ہوا ہے, ان کو بھی خرچہ پڑنے جا رہا ہے 22 اور 23 تاریخ کو. اس میں تھوڑی سی جو نا بالکل احتیاط کرنا ہوگی. اور خاص طور پر جن کو ایکویریس والوں کو جن کو 60 ستی لگی ہوئی ہے, ان کو جو نا خاص طور پہ جو احتیاط کرنا ہوگی. 22 اور 23 تاریخ جو نا بالکل احتیاط کرنا ہوگی. کوئی جذباتی فیصلہ کرنے کی کوشش مت کیجیے گا, اس میں کوئی پرابلم ہو سکتی ہے. اور دوسری سب سے اہم بات ہے کہ جادو ٹونے کے حوالے سے اور نظر بد کے حوالے سے جو نا کچھ اشارے آپ کو ضرور ہوں گے, لیکن اس میں آپ کو جتنا خدا کو یاد کریں گے, جتنا درود پاک پڑھیں گے, آیت الکرسی پڑھیں گے, سورہ اخلاص پڑھیں گے, انشاءاللہ تعالیٰ یہ اگر آپ کو جن کو ان کے اثرات بھی ہیں وہ بھی جو نا ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. باقی مالک بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ایکویریس والوں کو چاہیے کہ وہ جو نا آپ نے جو نا لوہے کی ایک پلیٹ لینی ہے, یا اگر نئی لوہے کی ملتی تو اسٹیل کی پلیٹ لے لیں. وہ شکر اس میں ڈالنی ہے, شکر سے بھر کے تھوڑے سے پیسے رکھ لینے ہیں, وہ سکوں کی شکل میں رکھنا ہے. وہ آپ نے باقاعدہ جو ہفتے کے دن کسی فقیر کو دینی ہے, اور دیا ضرور جلانا ہے.
انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا آپ کے لیے۔ اس ہفتے کا لکی نمبر 8 اور 6 ہے۔ برج اود پائسس، مین راشی، آخری سائن۔ اس ہفتے کے شروع میں ذرا صحت کا خاص خیال رکھے گا، اخراجات بھی بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، والدہ کی صحت کے حوالے سے بھی کوئی چنتا بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور جن کا کوئی یورل پاس کا کوئی مسئلہ ہے، جن کو کوئی پرابلمز ہے، خاص طور پر جو خواتین جن کو کوئی انٹرنل پرابلم ہے، یوٹرس میں پرابلم ہے، ان کے لیے بھی جو ہے نا کچھ چیزیں ڈسٹرب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ صحت کے حوالے سے خاص خیال رکھنا ہوگا، ڈاکٹر سے کنسلٹ ضرور کیجیے گا اور ان کی ہدایات پر بالکل عمل کیجیے گا، بالکل بد پرہیزی کی طرف مت جائیے گا۔ البتہ 18 سے 19 تاریخ کو جو ہے سفر کو پڑ سکتا ہے آپ کو، لیکن دوران سفر جو کو تھوڑے سے معاملات بھی مشکلات کے بھی پیش آ سکتے ہیں آپ کے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جس صاحب کو ملنے جائیں آگے تو بالکل وہ آپ سے ملاقات نہ ہو، یا آپ کے ساتھ کمٹمنٹ کر کے عین وقت پہ آ کے وہ اپنا موبائل بند کر لے، یا آپ کو گھر سے ہی یہی جواب ملے کہ وہ صاحب گھر پہ نہیں ہے، اور یہاں پر آپ کو تھوڑی سی طبیعت ہے نا مایوسی کی طرف آ سکتی ہے۔ لیکن جو آپ دوران سفر سے پہلے نا تمام چیزیں کنفرم کر کے نکلیے گا، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ ڈرائیونگ کرتے وقت بالکل خاص خیال رکھیے گا۔ ہاں البتہ 21 اور 22 تاریخ کو نا جا کے کچھ آپ کی بھاگ دوڑ زیادہ بڑھے گی، کچھ بزنس کے حوالے سے، کچھ آپ کے روزگار کے حوالے سے، کچھ آپ اپنے اسٹیٹس کے حوالے سے کچھ آپ فیصلے کرنے جا رہے ہیں جو آپ کے لیے آگے چل کے بالکل پازیٹیو ہونے والے ہیں۔ ہاں جیک پاٹ کی طرف مت جائیے گا، نہ مزید کی طرف جائیے گا، بالکل آپ کو یہ ابھی سوٹ نہیں کر رہے، اس سے ذرا اوائڈ کیجیے گا اور یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ 22 اور 23 تاریخ ہے اس میں آ کے تھوڑا سا دوستوں کے حوالے سے کچھ چیزیں کو تھوڑا سا ذرا احتیاط سے چلنے کی کوشش ہوگی، پولیٹکس کے حوالے سے یا کسی بھی مذہبی گفتگو کے حوالے سے، چاہے فقہ کے حوالے سے، یا آپ نے کسی کے ساتھ بحث و مباحثے میں نہیں اترنا، ورنہ یہ معاملات باقاعدہ ایک بحث مباحثہ وہ لڑائی جھگڑے کی طرف یا ذہنی ایک دوسرے سے دور ہونے کی طرف بھی لے جا سکتا ہے۔ تو برائے مہربانی جہاں تعلق ہو، واسطہ ہو، وہاں پر ایسی چیزوں سے بالکل اجتناب بھی کرنا چاہیے تو زیادہ بہتر ہے۔ اولاد کی طرف سے کچھ چیزیں اب بہتری کی طرف آنا شروع ہو گئی ہیں، لیکن آپ کو بھی چاہیے اگر آپ اولاد کی ان کے فیوچر کے حوالے سے آپ کو بھی اب فیصلے کر لینے چاہیے، بالکل کر لینے چاہیے، ٹال مٹول بالکل نہیں کرنی چاہیے، اور نہ کچھ معاملات میں اگنور کرنا چاہیے۔ اگر یہ جتنی بھی ڈیلے ہوئے ہیں اس میں آپ کا بھی ہاتھ ہے، آپ نے کچھ چیزیں اگنور کرنے کی اور غفلت کا مظاہرہ کرنے کی بالکل کوشش کی ہوئی ہے۔ میں پھر کہوں گا یہاں پہ کہ اپنے بھاگیہ کی طرف، نصیب کی طرف ضرور دیکھیے گا، لیکن سب سے پہلے آپ اپنے تدبیر میں اپنے حصے کا کام کرنے میں کوتاہی مت کیجیے، کیونکہ جوپیٹر جب گھر میں آتا ہے نا تو یہ انسان کو سستی اور قائلی کی طرف لے کے جاتا ہے۔ یہاں پر آپ کو دیکھیں یہ انسان کے اپنے اختیار میں، ضروری نہیں ہے کہ جوپیٹر آپ کو بالکل کہہ رہا ہے بیٹھ جائیں آپ بیٹھ جائیں، نہیں، آپ بالکل اس کے بالکل برعکس چلیں، آپ اپنے آپ کو چارج کر کے رکھیں۔ آج کا کام آپ نے گھنٹوں میں، بلکہ آج کا کام ابھی کرنا ہے، گھنٹوں بعد بھی نہیں کرنا، ہاں ابھی کرنا ہے۔ جتنا اپنے آپ کو چارج کریں گے آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ ازدواجی زندگی بہتر ہونی جا رہی ہے، بزنس میں آپ کو بالکل فائدہ ہونے جا رہا ہے، کوئی نئی انویسٹمنٹ بالکل آپ اگر کرنا چاہتے ہیں تو کریں، اور کسی کے ساتھ اگر لائف سلیپ پارٹنر اگر آپ کو کوئی دستک دے رہا ہے تو بالکل آپ ان کے ساتھ کریں، نئے کانٹریکٹ سائن ہونے جا رہے ہیں، یہ ہفتہ آپ کے لیے بالکل بہتر رہے گا۔ بس اپنی ذرا صحت کے حوالے سے کچھ چیزیں وہ بہتر کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ لو اور رومانس کے معاملات میں ہاں اس میں آگے تھوڑا سا اب آپ کو پریکٹیکل آپ بالکل ہو چکے ہوئے ہیں، اور کچھ چیزیں ہیں جو بالکل ہوا میں جو کھڑی ہوئی تھیں وہ چیزیں اب بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گی۔ آپ خود فیصلہ کریں گے یہ اس طرح نہیں، اس طرح ہونا چاہیے تھا، جو میں غلطی پہ تھا یا سامنے والا غلطی پہ تھا۔ بہرحال آپ اپنے بالکل اس خانہ کو 7ویں گاڑی یعنی شادی میں اگر بالکل آپ لا سکتے ہیں اپنے معاملات کو اب ازدواجی زندگی میں پریکٹیکل لائف میں ڈالنے کی کوشش کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ جن کا امپورٹ ایکسپورٹ کا کام ہے ان کے لیے جس ہفتے کی 21 اور 22 تاریخ بڑی موضوع ہے، کوئی نیا کانٹریکٹ سائن ہو سکتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ہاں جو ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہے ان کے لیے کچھ چیزیں فارمیسی کے حوالے سے کچھ چیزیں بہتری کی طرف اب آنا شروع ہو جائیں گی اور مزید ہوں گی، اور جن کا فاسٹ فوڈ یا کوئی ہوٹلنگ سے وہ بچتا ہے وہ بھی اب تیاری کریں انشاءاللہ تعالیٰ، ان کو بھی اس ہفتے چاہے رمضان ہونے کے باوجود وہ اپنے ٹارگیٹ کو بالکل اچیو کریں گے، کوئی نیا آپ کو کوئی آرڈر مل سکتا ہے۔
पाइसिस वालों को जो उनसी घरेलू ख़वातीन हैं उनके लिए को जितना खुदा की तरफ राग़िब होंगी और अपने घरेलू मामलात में जितना ज़्यादा प्रैक्टिकल होती चली जाएंगी उतना उनके लिए बेहतर होगा। अब आपने जो उनसे ना ख़ास तौर पर जो आपके जिनके घुटनों में दर्द है और पिंडलियों में जो उनसे बहुत ज़्यादा अपना दर्द महसूस करते हैं उनको जो उनसे ना अपने डॉक्टर से बिल्कुल रब्ता करना चाहिए। और जिनके पाँव में जलन महसूस होती है डायबिटीज़ की वजह से या पाँव सून हो जाते हैं वो भी जो उनसे ना अपने डॉक्टर से रब्ता करें। और बिल्कुल गैर आपने जो उनसे ओवर ईटिंग की तरफ नहीं जाना। परहेज़ डायबिटीज़ के मरीज़ों को तो बिल्कुल रमज़ान में जो उनसे परहेज़ करना चाहिए। हाँ, वो डायबिटीज़ में देखिए रोज़ा सिर्फ इस्लाम का नहीं है कि आपने इतने घंटे फाके ले लिया, बाद में जब अफ्तारी का टाइम आया तो आप बिल्कुल बद परहेज़ी की तमाम दहलीज़ें पार कर जाएँ तो वो बिल्कुल उससे नुकसान ज़्यादा बढ़ जाते हैं सेहत के हवाले से। बहरहाल ये हफ्ता आपके लिए ठीक रहेगा। अब पाइसिस वालों को चाहिए कि आप जुमेरात को अफ्तारी के टाइम खाना दें। और दूसरा सबसे बड़ी बात, इस मरतबा आपने जो उनसे ना आपने भी जो उनसे ना 2 किस्म की खजूरें जो उनसे मिक्स करके वो आपने किसी फ़कीर को देनी है, साथ में थोड़े से पैसे देने हैं। और ऐत करीमा जो उनसी आपने बाकायदा 203 मरतबा जो उनसी ऐत करीमा सुबह शाम इसका विरद और दरूद पाक कसरत से पढ़िएगा। ये मेरी बात याद रखिएगा, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला बेहतर करेगा। अब जाते जाते मेरा आपके पैगाम है कि अपने से निचले से तबके लोगों का बिल्कुल ख्याल रखिएगा। मुल्क में इस वक्त जो सियासी सूरत हाल बनी हुई है उसमें बहस मुबाहिसे में मत उतरिएगा। ठीक है जी, आपके नज़रियात आप जिस पार्टी के साथ भी हैं, लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, उसमें आपकी गुफ्तगू आपका रवैया ये साबित करे कि आपके बाकायदा एक अच्छी तरबियत है आपकी। ये हुकूमतें आनी जानी चीज़ें, लेकिन अपने आसपास से के लोगों के साथ ताल्लुकात ख़राब मत कीजिएगा। जो आपको बेहतर नज़र आता है बिल्कुल कीजिए। सोशल मीडिया में तो बाकायदा एक घर घर जो उनसे एक डायलॉग एक मुकालमा शुरू हो चुका हुआ है कि कौन गलत है कौन ठीक है। अब तो किसी को ये भी कहने की ज़रूरत नहीं है कि कौन गलत है कौन ठीक है, सब नज़र आता है कौन ठीक है कौन गलत है। हाँ, अलबत्ता जहाँ पर आपको हक़ नज़र आता है तो उसके साथ खड़े ज़रूर होइएगा, बिल्कुल खड़े होना चाहिए आपके साथ। हाँ, इंशाअल्लाह ताला जाते जाते मैं एक फ़िक्रा ज़रूर कहूँगा, किसी बुरे आदमी के साथ लग के जीतने से बेहतर है किसी अच्छे के साथ खड़े होकर हार जाओ। लिहाजा अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा, इर्द गिर्द का माहौल साफ़ रखिएगा। आज इतना ही, खुदा हाफिज़।